सामीन कराम, आप सुन रही हैं मलिक सफ़दर हयात की तफ्तीशी कहानियों के सिलसिले में एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है राई का पहाड़। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माई वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। एक ठिठुरती हुई सुबह मैं तैयार होकर थाने पहुंचा तो एक निहायत ही सनसनीखेज खबर मेरी मुंतजिर थी। मैं जैसे ही जाकर अपने कमरे में बैठा, कांस्टेबल अमीर खान ने मेरे पास आकर बताया, मलिक साहब, उधर एक बंदे की लाश मिली है। मैं सीधा होकर बैठ गया और पूछा, उधर किधर अमीर खान? उधर कच्चा एमनाबाद रोड वाले फाटक के करीब। कांस्टेबल ने जवाब दिया, रेलवे की पटरी के किनारे। उन दिनों मैं जिला गुजरांवाला के थाना सदर में तैनात था। ये थाना शेखुपुरा के मोड़ के नज़दीक ही वाक़या था। कांस्टेबल ने जिस जाए वकुआ की निशानदही की थी, ये सारा इलाका मेरे थाने की हदूद में आता था। उस बदनसीब का नाम क्या है? मैंने कांस्टेबल से सवाल किया, और वो कहाँ का रहने वाला है? अभी तक तो इस बारे में कुछ पता नहीं चल सका जनाब, अमीर खान ने बताया। जो लोग ये इत्तला लेकर थाने आए हैं, उनमें से कोई भी मकतूल के बारे में कुछ नहीं जानता। इत्तला कुनिंदगान को मेरे पास भेजो, मैंने तहकमाना अंदाज में कहा। ठीक है मलिक साहब। कांस्टेबल ये कहते हुए हमारे कमरे से निकल गया। थोड़ी देर के बाद इत्तला कुनिंदगान मेरे सामने हाजिर थे। वो कुल 3 अफराद थे, जिनमें से 2 का ताल्लुक असगर कॉलोनी से और एक का ताल्लुक कन्हैया लाल बाग से था। कन्हैया लाल और असगर कॉलोनी जाए वकुआ के आसपास के इलाके थे। मैंने उन तीनों को बैठने के लिए कहा, फिर बारी बारी उनके चेहरों का जायजा लेने के बाद कहा, अब बताएं, आप लोगों ने किस बंदे की लाश देखी है? असगर कॉलोनी से ताल्लुक रखने वाले अफराद के नाम जमालदीन और इसाक थे। उनमें से इसाक अहमद ने जवाब दिया, थानेदार साहब, उस बंदे की लाश तो फैज़ मोहम्मद ने दरियाफ्त की है। हम तो इखलाकी तौर पर इसके साथ आए हैं। तुम लोगों ने बहुत अच्छा किया। मैंने यके बाद दीगरे इसाक अहमद और जमालदीन की तरफ देखा, फिर अपना रुए सुख्न फैज़ मोहम्मद की जानिब मोड़ते हुए पूछा, हाँ भाई फैज़ मोहम्मद, तुमने सुबह ही सुबह किसकी लाश ढूंढ निकाली? फैज़ मोहम्मद नामी वो उधेड़ उम्र शख्स कन्हैया लाल बाग में माली और चौकीदार के फ़राइज़ अंजाम देता था, और उसकी रिहाइश भी मज़कूरा बाग के अंदर एक छोटे से क्वार्टर में थी। कन्हैया लाल बाग रेलवे फाटक से आगे कच्चा एमनाबाद रोड की दोनों जानिब फैला हुआ था। फैज़ मोहम्मद ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, थानेदार साहब, मैं किसी लाश को तलाश करने नहीं निकला था। वो तो बस इत्तफाक से मुझे नजर आ गई। इस इत्तफाक की वजाहत करो फैज़ मोहम्मद, मैंने उसे कहा। मैं सुबह जल्दी उठने का आदी हूँ और रफ़ा हाजत के लिए रेल की पटरी के साथ आगे निकल जाता हूँ। वो मुझे तफसील बताने लगा। जब मैं वापस आ रहा था तो उस वक्त तक हल्का फुल्का उजाला हो चुका था। मैंने पटड़ी वाली ढलान के किनारे पर एक गठड़ी सी पड़ी देखी। अंदरूनी तजस्सुस मुझे उस गठड़ी के करीब ले गया, और तभी मुझे पता चला कि वो कोई गठड़ी नहीं, बल्कि किसी जवान मर्द की लाश है। इतना बताने के बाद फैज़ मोहम्मद खामोश हो गया। मैंने पूछा, फैज़ मोहम्मद, तुम्हें इस बात का कैसे अंदाज़ा हुआ कि नौजवान मर्द लाश में तब्दील हो चुका है? क्या तुमने उसे छू कर देखा था? नहीं जनाब, मैंने तो उसे हाथ भी नहीं लगाया। उसकी हालत ने ही मुझे बता दिया था। मैं मुख्तलिफ सवालात के जरिए अपना जहन क्लियर करने की कोशिश कर रहा था। तुम्हें ऐसी क्या चीज़ नजर आई थी? जनाब, फैज़ मोहम्मद ने बताया, उस बदनसीब की गर्दन शेरक के मुकाम से कटी हुई है और लिबास का बालाई हिस्सा खून में तरबतर है। ओह! मैंने एक गहरी सांस खारिज की। फिर पूछा, क्या तुम उस बंदे को जानते हो? नहीं जी। फिर मैंने जमालदीन और इसहाक अहमद की जानिब देखा। उन दोनों की आंखों में भी नाशनासाई के तासुरात उभरे। जमालदीन ने बताया, थानेदार साहब, हमने मौके पर जाकर उस बंदे की लाश को देखा है। वहां और भी बहुत से लोग थे। सबकी राय यही है कि वो बंदा हमारे इलाके का नहीं। हम्म फिर मैंने उन तीनों से मजीद 2-4 सवालात करने के बाद कहा, तुम लोग बाहर जाकर बरामदे में बैठो, मैं अभी तुम्हारे साथ जाए वकुआ पर चलता हूँ। वो उठे और कमरे से बाहर निकल गए। ठीक 10 बजे मैं जाए वकुआ पर मौजूद था। मुझे अच्छी तरह याद है कि वो 10 जनवरी की एक ठंडी ठार सुबह थी। 10 बजे से ऊपर का टाइम गुजर चुका था, लेकिन अभी तक सूरज ने अपना जलाली मुखड़ा नहीं दिखाया था। उन दिनों धुंध भी बहुत ज्यादा हो रही थी। मज़कूरा जवान की उम्र 27-28 साल के लगभग होगी। वो दुबला पतला और दरमियाने कद का मालिक था।
उसने बोस्की की कमीज और लट्ठे की शलवार जेब तन कर रखी थी। पाँव में बंद नया जूता था। बोस्की की कमीज के ऊपर स्याह गरम वास्केट भी थी, और ये भी बआसानी अंदाजा लगाया जा सकता था कि कमीज के नीचे उसने मौसम की शिद्दत से निमटने के लिए कोई गर्म स्वेटर या जर्सी भी जरूर पहन रखी होगी। बाद में मेरा यह अंदाजा सही साबित हुआ था। उस अजनबी शख्स की गर्दन शेरक के मुकाम से काटी हुई थी, और इसमें कोई शक नहीं था कि उसे मौत की गोद में सकूनत इख्तियार किए 10-12 घंटे गुजर चुके थे। जामिया तलाशी के दौरान जो चीज़ें मेरे हाथ लगीं, उनमें एक कंघी, एक रेशमी रुमाल और एक बटवा नुमायां थी। रेशमी रुमाल के एक कोने में रंग बिरंगा फूल कड़ा हुआ था, और दूसरे कोने में अंग्रेजी हरूफ एम और बी काढ़े गए थे, और उन दोनों हरूफ के दरमियान एक नन्हा मुन्ना सा दिल बना था। एम और बी यकीनन नामों को जाहिर करते थे, और उनमें से एक नाम इसी मकतूल का था। मकतूल की जेब में से बरामद होने वाले बटवे में से 350 रुपए की रकम निकली थी, जो कि उस वक्त के ज़माने के मुताबिक एक हैंडसम अमाउंट थी। मकतूल की लाश के मुआयने के दौरान मुझे एक चीज़ ने बुरी तरह चौंका दिया था, और वो थे उसके मेहंदी लगे हाथ। उसके एक हाथ पर सादा और दूसरे हाथ पर खुशनुमा रंग की मेहंदी लगी थी, जैसा कि आमतौर पर दुल्हा के लगाई जाती है। उसके जिस्म पर सजा हुआ लिबास भी इसी जानिब इशारा करता था कि या तो वो किसी शादी की तकरीब में शामिल रहा था, या फिर खुद वो दुल्हा मियाँ था। अगर ऐसा था तो फिर उसकी मौत बड़ी अफरा तफरी और सनसनी फैलाने वाली थी। मैंने साथ आए हुए कांस्टेबल की मदद से जाए वकुआ का अच्छी तरह जायजा लिया, और 10 मिनट की कोशिश के बाद आला कत्ल को तलाश करने में कामयाब रहा। वो एक तेज धार खंजर था। मुझे एक खाल यानी गंदे पाने वाली नाली उसके करीब ये घास में पड़ा हुआ मिला। खंजर के खतरनाक फल पर खून जमा हुआ था। मोहतात अंदाजे के मुताबिक खंजर के फल पर दिखाई देने वाला खून इसी मकतूल जवान का था। मैंने मौके पर मौजूद अफराद में से 3-4 से पूछताछ भी की, लेकिन उनमें से कोई एक भी उस मकतूल शख्स और उसे पेश आने वाले इस खूनी वाक़े पर रोशनी ना डाल सका, क्योंकि वो सब के लिए कतई अजनबी था। अब सवाल ये पहला उठता था कि जब अल्लाह के बंदे को वहां कोई जानता नहीं था, तो फिर वो था कौन? वो कहाँ से बन संवर कर आया था, और उसका कातिल कौन हो सकता था? इसके अलावा भी मुतअद्दिद सवालात मेरे सामने थे, लेकिन सरे दस्त में उनमें से किसी सवाल का जवाब नहीं जानता था, और ये खासी मायूस कुन सूरत हाल थी। मैंने मुशीरनामा तैयार करने के बाद उस अजनबी शख्स की लाश को कांस्टेबल के साथ एक तांगे पर सवार करके सरकारी अस्पताल भिजवा दिया, और खुद भी उसी तांगे पर बैठकर थाने आ गया। थाना सदर जीटी रोड पर वाक़या था, और सरकारी अस्पताल जाते हुए वो थाना रास्ते में पड़ता था। हम लोग उसी तांगे पर सवार होकर थाने से जाए वकुआ पर पहुंचे थे। कत्ल की यह वारदात बड़ी अजीबो गरीब थी। मकतूल को इस इलाके में कोई भी नहीं जानता था, जिसका वाज़ेह मतलब ये था कि वो किसी और इलाके का रहने वाला था। ये बड़े अहम सवालात थे, और इनके जवाबात ही मुझे इसके कातिल तक पहुंचा सकते थे। फिलहाल मेरे हाथ में कुछ भी नहीं था। जाए वकुआ से मुझे जो आला कत्ल मिला था, वो भी मैंने लेबॉर्ट्री टेस्ट के लिए लाश के साथ ही भिजवा दिया था। जैसा कि मैंने बताया है कि वो 10 जनवरी का दिन था, और धुंध से भरपूर दिन। शाम तक मैं अपने कमरे में बैठा उस जवान मकतूल के बारे में सोचता रहा। उसके मेहंदी लगे हाथ बार बार मेरी निगाहों में चमकने लगते, और रह रह कर मुझे ख्याल आने लगता कि वो कोई दुल्हा था जो अजनबी जगह पर बड़ी बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया गया था। उस अजनबी मकतूल के मेहंदी लगे हाथों के उकसाने पर मैंने गिरदो नवाह के तमाम इलाकों में बंदे दौड़ाकर ये मालूम करने की कोशिश की कि कहीं कोई शादी की तकरीब तो मुनक्किद नहीं हुई थी। जाए वकुआ के जनूब में असगर कॉलोनी, राना कॉलोनी और कंगनी वाला जैसे इलाके थे। शमाल में कच्ची पंप वाली, कच्ची विलमीर वाली थी। मशरिक में कन्हैया लाल बाग और आगे नहर के किनारे वाक़या बंजारों की बस्ती थी, जबकि मगरिब में भी असगर कॉलोनी का कुछ हिस्सा फैला हुआ था, जिसके बाद जीटी रोड वाक़या था। इन तमाम इलाकों में पिछले एक हफ्ते से शादी ब्याह की कोई तकरीब मुनक्किद नहीं हुई थी। गोया इस अजनबी शख्स की पुरस्रार मौत मेरे लिए एक मौमा बन गई थी। मैंने यही सोचा था कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट का इंतज़ार किया जाए। हो सकता है जब तक मकतूल को ढूंढता ढांढता कोई इधर आ निकले, और तफ्तीश की गाड़ी को आगे बढ़ने का मौका मिल जाए। मैंने यही तय किया था कि अगर कोई भी सिरा हाथ ना आया, तो मैं मकतूल की लाश के एक दो फोटोज निकलवा कर 3-4 मुतलाशी टीमें तरतीब देकर अजनबी मकतूल के हवाले से मालूमात हासिल करने की मुहिम चलाऊंगा।
मुझे अपनी मेहनत और अल्लाह की रहमत से कवी उम्मीद थी कि मैं बहुत जल्द ना सिर्फ ये कि उस नामालूम मकतूल का सुराग लगा लूंगा, बल्कि उसके कातिल तक भी रसाई हासिल करने में कामयाब हो जाऊंगा। रात को मैं थाने से उठकर अपने क्वार्टर की तरफ जाने का इरादा कर ही रहा था कि 3 अफराद मुझसे मिलने आए। उनका ताल्लुक गुजरांवाला शहर के इलाके सियालकोटी दरवाजे से था। ये सियालकोटी दरवाज़ा रेलवे स्टेशन के नज़दीक ही वाक़या था। मैंने उन बंदों को फौरन अपने पास बुला लिया। उनके चेहरों पर मुझे बड़ी गहरी परेशानी नजर आई। मैंने उन्हें अपनी मेज़ के साथ रखी हुई कुर्सियों पर बैठने के लिए इशारा किया। फिर बारी-बारी उनकी सूरतों का जायजा लेने के बाद पूछा, क्या बात है? तुम लोगों की शक्लें क्यों उतरी हुई हैं? पता चला है कि जी, आपने आज सुबह एक लाश सरकारी अस्पताल भिजवाई है। मैंने कहा, हाँ, भिजवाई है। हम उस लाश को देखना चाहते हैं। क्यों? मैं पूरी तरह उनकी जानिब मुतवज्जा हो गया। आप लोग उस लाश को क्यों देखना चाहते हैं? ताकि हमारी तसल्ली हो जाए, एक ने गुलूगीर आवाज में कहा। मैं पूछे बिना न रह सका, कैसी तसल्ली? थानेदार साहब, मेरा नाम मोहम्मद सदीक है। उनमें जो कदरे संभला हुआ था, उसने सूरत हाल की वजाहत की। ये अकबर अली और असगर अली दोनों भाई हैं, और उधर सियालकोटी दरवाजे पर ही रहते हैं। अकबर अली का बेटा कल रात से गायब है। तो ये बात है। मैंने ऐसे अंदाज में गर्दन हिलाई जैसे मामले की तह में पहुंच गया हूं। फिर मैंने दोनों दिलगीर बरादरान की तरफ सवालिया नजरों से देखते हुए पूछा, तुम में से अकबर अली कौन है? अकबर अली ने सीने पर हाथ रखकर बताया, मैं हूं जी। तुम्हारा बेटा कल रात से कहाँ गायब है? मैंने पूछा। जनाब, अगर मुझे ये पता होता कि वो कहाँ गायब है, तो फिर मैं परेशान क्यों होता? सीधा वहीं जाकर उसे ढूंढ ना लेता। जैसे ही पता चला कि आपने किसी बंदे की लाश को पोस्टमार्टम वगैरह के लिए अस्पताल भिजवाया है, तो हम दौड़े हुए आपके पास आ गए हैं। मैंने पूछा, अकबर अली, तुम्हारे गुमशुदा बेटे का नाम क्या है? जी, उसका नाम माजिद है, माजिद अली, उसने जवाब दिया। मेरे तसव्वुर में वो रेशमी रुमाल घूम गया जो मैंने मकतूल की जामिया तलाशी के दौरान बरामद किया था, और जिसके एक कोने में अंग्रेजी हरूफ एम और बी बड़े खूबसूरत अंदाज में काढ़े गए थे। एम का मुअम्मा तो हल हो गया था, एम से यकीनन माजिद बनता था। मैंने पूछा, तुम्हारा कहना है कि कल रात से माजिद गायब है? तुमने आखिरी बार माजिद को कब और कहाँ देखा था? ट्रेन में, माजिद के चचा असगर अली ने जवाब दिया। हम सब लोग ट्रेन में एक साथ लाहौर से आ रहे थे। जब हम गुजरांवाला के रेलवे स्टेशन पर पहुंचे तो माजिद गायब था। मेरे पूरे बदन में सनसनी दौड़ गई और मुझे यूं महसूस हुआ कि मैं उस अजनबी मकतूल के राज से वाकिफ होने ही वाला हूं। मैंने पूछा, क्या तुम लोग शादी में शिरकत करने लाहौर गए थे? जी हाँ, माजिद ही की शादी थी, अकबर अली ने जवाब दिया। लेकिन आपको ये बात कैसे पता चली? असगर अली ने सरसराती हुई आवाज में पूछा। मैंने उसके सवाल को नजरअंदाज किया और पूछा, क्या तुम्हारे बेटे माजिद ने लट्ठे की शलवार, बोस्की की कमीज और स्याह गरम वास्कट पहन रखी थी? जी जी जी, बिल्कुल ठीक कहा आपने। और उसके दोनों हाथों पर मेहंदी लगी हुई थी? जी जी, बिल्कुल। अकबर अली ने इस्तरारी अंदाज में गर्दन हिलाई। आपने माजिद को कहाँ देखा है? मैंने उसके सवाल का जवाब नहीं दिया और मेज की दराज में से अजनबी मकतूल, जो कि अब अजनबी नहीं रहा था, उसकी जामिया तलाशी में हासिल होने वाली चीजें निकालकर उनके सामने रख दी। इन्हें पहचानते हो? जी, ये सब कुछ तो माजिद का है, असगर अली ने बड़े वसूख से बताया। फिर रेशमी रुमाल को खोलकर उसने मुझे मुखातिब किया। ये देखें थानेदार साहब, एम का मतलब है माजिद और बी का मतलब है बुशरा। माजिद की शादी बुशरा से होने वाली थी। मेरे पास तुम लोगों के लिए कोई अच्छी खबर नहीं। मैंने बारी बारी उनके चेहरों का जायजा लेते हुए गंभीर लहजे में कहा। मैंने आज सुबह जिस शख्स की लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल भिजवाया है, वो कोई और नहीं बल्कि माजिद ही है। ये तमाम चीजें मुझे उसी के लिबास में से मिली हैं। अकबर अली ने रोहासी आवाज में पूछा, थानेदार साहब, मेरे बेटे को किसने कत्ल किया है? मैं कातिल के बारे में फिलहाल कुछ नहीं कह सकता, मैंने संजीदगी से कहा। तुम लोग ताउन करोगे तो मैं तफ्तीश को किसी सही रुख पर डाल सकूंगा। अभी तो मैं खुद अंधेरे में हूँ। फिर मैंने निहायत ही मुख्तसर और जामिया अल्फाज में उन्हें जाए वकुआ से माजिद की लाश की दरियाफ्त के बारे में बताया। जब मैं खामोश हुआ तो असगर अली ने पूछा, आप हमसे किस किस्म का ताउन चाहते हैं? आप लोग मुझे उन वाकयात की तफसीलात से आगाह करेंगे जो ट्रेन में सफ़र के दौरान में पेश आए थे। मैंने असगर अली से पूछा,
ابھی تھوڑی دیر پہلے تم نے ریشمی رومال کو دیکھ کر یہ کہا تھا کہ ماجد کی شادی بشرا سے ہونے والی تھی۔ اس بات کا کیا مطلب ہوا؟ ہونے والی تھی مگر ہو نہیں سکی، وہ گڑبڑاتے ہوئے انداز میں بولا۔ ہم لوگ لاہور سے خالی ہاتھ ہی واپس آ گئے۔ کیوں؟ میرے استفسار میں گہری دلچسپی تھی۔ اکبر علی نے جواب دیا، تھانے دار صاحب، لاہور میں ایک ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش آ گیا تھا کہ ہنگامی حالات میں ہمیں شادی کینسل کرنا پڑی اور ہم لوگ خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ میں اس ناخوشگوار واقعے کی تفصیل جاننا چاہوں گا۔ اس سے مجھے ماجد کے قاتل تک پہنچنے میں آسانی حاصل ہو جائے گی۔ بات بہت لمبی ہو جائے گی جناب، وہ بولا۔ اصغر علی نے کہا، بھائی صاحب، آپ صدیق صاحب کے ساتھ ادھر ہسپتال جا کر ماجد کی لاش کو چیک کریں۔ تھانے دار صاحب کو ساری کہانی میں سنا کر آپ کے پاس آتا ہوں۔ یہ ممکن نہیں، میں نے کہا۔ جی کیا ممکن نہیں؟ اصغر علی نے پوچھا۔ یہی کہ آپ میں سے کوئی اس وقت ہسپتال جا کر ماجد کی لاش کا معائنہ کر سکے، میں نے کہا۔ ہسپتال کا عملہ آپ لوگوں کو لاش کی ایک جھلک بھی نہیں دکھائے گا۔ اب پوسٹ مارٹم کے بعد ہی ماجد کی لاش آپ لوگوں کے حوالے کی جائے گی، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ مجھے ان واقعات کی تفصیل سے آگاہ کریں جن کے نتیجے میں یہ سانحہ پیش آیا ہے۔ اس چکر میں نہ رہیں کہ بات لمبی ہو جائے گی یا مختصر رہے گی۔ میں یہاں آپ ہی لوگوں کی باتیں اور کہانیاں سننے کے لیے بیٹھا ہوں۔ پھر اکبر علی اور اصغر علی نے ملے جلے انداز میں مجھے ماجد کی شادی کا مضحکہ خیز قصہ سنا ڈالا۔ آگے بڑھنے سے پہلے میں اس واقعے سے غیر ضروری باتوں کو حذف کر کے واقعات آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ آئندہ کی تفتیش میں آپ کا ذہن کسی الجھن کا شکار نہ رہے۔ آپ لوگوں کو یہ واقعہ سن کر ہنسی بھی آئے گی اور جھنجھلاہٹ بھی محسوس ہوگی۔ بہرحال جو حقیقت ہے وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ مقتول ماجد کی شادی بشرا نامی ایک لڑکی سے طے پائی تھی۔ مقتول خود تو سیالکوٹی دروازے گجرانوالہ کا رہائشی تھا اور بشرا لاہور کے ایک محلے میں گھوڑے شاہ لاہور میں رہتی تھی۔ نسیمہ اس کی پڑوسن تھی اور یہ رشتہ نسیمہ ہی کے توسط سے طے ہوا تھا۔ نسیمہ عرصہ دراز سے بیمار چلی آ رہی تھی۔ اس کی عمر 60 سے متجاوز تھی اور بیماری ایسی کہ جس کا اختتام موت کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ وہ گجرانوالہ آ کر ماجد کی شادی میں بھرپور شرکت نہیں کر سکتی تھی، لہٰذا اس نے اپنی چھوٹی بہن سلیمہ یعنی ماجد کی ماں سے ایک فرمائش کی تھی، اور سلیمہ نے یہ فرمائش اس خیال کے پیش نظر پوری کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا کہ نسیمہ بستر مرگ پر پڑی ہے، یہ اس کی آخری خواہش بھی ہو سکتی ہے، لہٰذا اس کی خوشی کی خاطر اس کی بات مان لینی چاہیے۔ سلیمہ نے اس کام کے لیے اپنے گھر کے دوسرے افراد کو بھی راضی کر لیا تھا۔ نسیمہ نے اپنی بہن سلیمہ کے سامنے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ وہ تمام لوگ 3 دن کے لیے اس کے گھر آ جائیں اور شادی کی تمام رسومات اسی کے گھر میں رہتے ہوئے پوری کی جائیں۔ پھر 3 دن کے بعد ماجد اور بشرا کا نکاح ہو اور وہ سب دلہا دلہن کے ہمراہ واپس گجرانوالہ چلے جائیں۔ نسیمہ کی یہ خواہش نما تجویز ماجد کے گھر والوں نے راضی خوشی مان لی تھی۔ 6 جنوری کی صبح ماجد اور اس کے گھر کے 20 افراد گجرانوالہ سے ٹرین میں بیٹھ کر لاہور پہنچ گئے۔ گھر کے افراد میں ماجد کا باپ، ماں، چھوٹی دونوں بہنیں، چچا اور اصغر علی اور اس کی فیملی کے دیگر افراد کے علاوہ چند قریبی رشتہ دار بھی شامل تھے۔ ماجد کا چھوٹا بھائی واجد علی اور چچا کی فیملی کے کچھ لوگ ادھر سیالکوٹی دروازے والے گھر ہی میں رک گئے تھے۔ ایک اور شخص کو ادھر ہی رکنا چاہیے تھا لیکن وہ ضد کر کے بارات کے ساتھ گجرانوالہ سے لاہور پہنچ گیا تھا۔ بعد ازاں یہ شخص بڑا سنسنی خیز کردار ثابت ہوا تھا۔ اس کردار کا نام تھا کرم دین عرف کرمو۔ عمر 70 سے متجاوز، سر اور داڑھی کے بال 101% سفید، کمر جھکی ہوئی، ہاتھ میں عصا، بینائی اتنی کم کہ بامشکل لوگوں کے چہروں کو پہچان پاتا تھا۔ سماعت بھی گزارے لائق تھی اور صحت بھی مخدوش اور قابل رحم۔ یہ شخصیت رشتے میں مقتول ماجد کا نانا جان تھا اور انہی کے گھر میں رہائش پذیر تھا۔ سلیمہ نے اپنی بہن نسیمہ کی خواہش پوری کرنے کے لیے شادی کی تمام تر تقریب اس کے گھر میں منتقل کر دی تھی، تو وہ اپنے باپ کی فرمائش کو کیسے رد کر سکتی تھی؟ سب کچھ حسب پروگرام دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا تھا۔ یہ لوگ 6 جنوری کی دوپہر کو لاہور پہنچ گئے تھے اور اسی شام سے مختلف رسومات کا آغاز ہو گیا تھا۔ ماجد اور بشرا کے نکاح کے لیے 10 جنوری کی صبح کا وقت طے کیا گیا تھا۔ یہ لوگ دوپہر کا کھانا گھوڑے شاہ لاہور میں کھاتے اور شام سے پہلے دلہن کو لے کر واپس گجرانوالہ پہنچ جاتے، لیکن 9 جنوری کی صبح ایک ایسا واقعہ پیش آیا
कि शादी का प्रोग्राम खूह खाते चला गया, और ये सब कुछ करमू बाबा की वजह से पेश आया था। करमू रोजाना घर से गायब हो जाता था और फिर दोपहर तक वापस आता था। ये बात किसी की समझ में नहीं आ रही थी कि वो कहाँ और किस काम के लिए जाता था। सलीमा ने इस गैर हाजिरी के बारे में जब भी उससे सवाल किया, तो वो ये कहकर उसे मुतमईन कर देता, झलिए मैंने कहाँ जाना है, मैं तो इधर ही था। अब्बा जी, अगर आप इधर होते तो मुझे नजर तो जरूर आते, सलीमा ने उलझन जदा अंदाज में कहा। पता नहीं कहाँ गायब हो जाते हैं। मैं घर के अंदर नहीं था सलीमा, करमू ने जवाब दिया। जरा बाहर निकल गया था। बाहर कहाँ? सलीमा ने पूछा। मैं जरा धूप सेकने उधर दूसरी गली में चला गया था, करमू वजाहत करते हुए बोला। उधर एक थड़े पर बड़ी करारी धूप आती है। सलीमा ने करमू की वजाहत के बाद मजीद जिरा और बहस की ज़रूरत महसूस ना की, क्योंकि अब तो करमू के साथ बात करने के लिए भी काफ़ी ऊंची आवाज़ में बोलना पड़ता था। उसकी समाअत काफ़ी कमज़ोर थी। दूसरे, करमू ने बड़ी माकूल दलील पेश की थी। दिन एक एक घंटा सिरक कर आगे बढ़ रहा था। करमू रोज़ाना ही घर से बाहर निकल जाता और दोपहर के बाद वापस आता। तशवीश की चूंकि कोई बात नहीं थी, लिहाजा सलीमा मुतमईन हो गई, मगर उसका ये इत्मीनान देर पा साबित ना हो सका। 9 जनवरी की सुबह बड़ी हंगामा खेज साबित हुई। अकबर अली को करमू की याद आई, और कोई सुबह 10 बजे के करीब उसने अपनी बीवी से पूछा, चाचा करमू कहाँ है? घर में ही होंगे अब्बा जी, सलीमा ने सरसरी लहजे में जवाब दिया। मैंने चाचे को पूरे घर में ढूंढा है, वो कहीं नजर नहीं आए, तो तुमसे पूछा है। ओ याद आया, सलीमा ने सोचते हुए कहा। आप अब्बा जी को उधर दूसरी गली के थड़े पर देखें, वो वहां आपको मिल जाएंगे। दूसरी गली के थड़े पर? अकबर अली ने अजीब सी नजरों से अपनी बीवी को देखा। वो थड़े पर बैठकर क्या कर रहे हैं? कह रहे थे कि उस थड़े पर बड़ी अच्छी धूप आती है, सलीमा ने बताया। वो 4-5 घंटे उधर ही गुजार कर आते हैं। ठीक है, मैं उधर जाकर देखता हूँ। पर आपको अब्बा जी से क्या काम है? सलीमा ने पूछा। आकर बताऊंगा, अकबर अली ये कहते हुए घर से निकल गया। जब अकबर अली मज़कूरा थड़े पर पहुंचा, तो एक मंजर देखकर दंग रह गया। पहले तो उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया, लेकिन यकीन करने के सिवा कोई चारा नहीं था। वो आंखों देखी हकीकत को किसी ख्वाब के पेटे में नहीं डाल सकता था, और हकीकत बहुत ही नाजुक और तल्ख थी। करमदीन उर्फ कम्मू एक दीवार से टेक लगाए, आंखें बंद किए थड़े के किनारे पर बैठा था। उसका असा भी करीब ही पड़ा था। ये सब तो ऐन काबिल यकीन और नॉर्मल था। जिस चीज ने अकबर अली की अकल के परखच्चे उड़ा दिए, वो बड़ी अनोखी और शर्मनाक थी। करमू के सामने थड़े पर बहुत से करेंसी के सिक्के फैले थे, गोया अकबर अली का ससुर उस थड़े पर बैठकर भीख मांग रहा था। अकबर अली ने दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए वकुआ पर किसी किस्म की हंगामा आराई मुनासिब न समझी, और करमू को पहली फुर्सत में वहां से उठाकर घर ले गया। वो जिस मकसद से थोड़ी देर पहले करमू को ढूंढ रहा था, वो पसे पुश्त चला गया, और वो खासे जारहाना अंदाज में अपने ससुर से बाज पुरस करने लगा। सलीमा भी कमरे में थी। अकबर अली ने आवाज धीमी रखते हुए सलीमा से कहा, पता है तुम्हारे अब्बा जी उधर थड़े पर बैठकर क्या गुल खिला रहे थे? क्यों, क्या हुआ? सलीमा ने सवालिया नजर से अपने खामिन की तरफ देखा। ये तो वहां धूप सेकने जाते हैं। धूप सेकने नहीं, भीख मांगने कहो सलीमा, अकबर अली ने गुस्सीले लहजे में कहा। मेरी तो नाक कट गई। अकबर अली, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? सलीमा ने बेयकीनी से बारी बारी अकबर अली और करमू की तरफ देखा। करमू की समाअत जरूर कमजोर थी, लेकिन वो बिल्कुल बहरा नहीं था। अपने दामाद के तबसरे ने उसे सुलगा कर रख दिया। वो हर मसलहत को बालाए ताक रख कर तपते हुए लहजे में अपनी बेटी से मुखातिब हुआ। सलीमा, तुम्हारा घरवाला बकवास कर रहा है। मैं इस उम्र में अब भीख मांगूंगा, और वो भी अपने नवासे की होने वाली ससुराल में आकर? आपको कोई जरूर गलत फहमी हुई है अकबर अली, सलीमा ने बिगड़ती हुई बात को बनाने की कोशिश की। मैं अंधा नहीं हूँ सलीमा, जो मुझे इतनी बड़ी गलत फहमी हो। अकबर अली ने पांव पटक कर कहा, मैंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है। तुम्हारे अब्बा जी दूसरी गली के किनारे बने एक चबूतरे पर बैठे थे, बिल्कुल भिखारियों के अंदाज में, और उनके आगे जमीन पर दर्जन भर सिक्के फैले थे, जो आते जाते राहगीरों ने उन पर तरस खा कर फेंके थे। अगर तुम लोगों को मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा, तो वहां जाकर पूछ लो, सब सामने आ जाएगा। हो सकता है वो सिक्के अभी तक उसी चबूतरे पर पड़े हों। मैंने उन पैसों को हाथ भी नहीं लगाया, सिर्फ इन्हें उठा कर लाया हूँ।
एक मिनट अकबर अली, करमू ने खफगी से कहा। ये तो ठीक है कि मैं पिछले 2-3 दिन से उस थड़े पर बैठकर धूप सेंक रहा हूँ, लेकिन भीख मांगने का कोई सवाल नहीं। पता नहीं तुम ये कौन सी कहानी सुना रहे हो। कहानी कोई सी भी हो, मगर मुझे बहुत शर्म आ रही है, अकबर अली ने बरहमी से कहा। आपको नसीमा ने कई बार कहा है कि वो बच्चों से कहकर छत पर चारपाई लगवा देती है। सलीमा ने एक मर्तबा फिर बिगड़ती हुई सूरत हाल को संभाला देने की कोशिश की। छत पर पूरा दिन धूप रहती है, आपको कहीं आने जाने की जरूरत नहीं। खामखा की जग हंसाई बन गई। धूप तो मुझे बाहर गली में भी मिल रही थी। करमू ने बदस्तूर खफगी में कहा। बस मैं गोशी की बातों में आ गया था। गोशी? कौन गोशी? अकबर अली ने चौंके हुए लहजे में पूछा। मैं नहीं जानता वो कौन है, करमू ने संजीदगी से कहा। यही कोई 14-15 साल का लड़का होगा, कह रहा था इसी महल्ले घोड़े शाह में रहता है। अब्बा जी, आपने थोड़ी देर पहले बताया है कि आप गोशी की बातों में आ गए थे, सलीमा ने पूछा। आप कौन सी बातों में आ गए थे? मुझे गोशी ने कहा था उधर दूसरी गली के कोने पर बहुत तेज धूप आती है। आप मेरे साथ चलें, मैं आपको वहां लिए चलता हूँ। और मैं उसकी बातों में आ गया। उसने मेरा हाथ पकड़ा और वहां ले गया। मुझे क्या पता था कि वो मुझे किसी चक्कर में फांसने के लिए ले जा रहा है। तो क्या गोशी आपको रोजाना ले जाता था? सलीमा ने पूछा। हाँ, करमू ने इस बात में गर्दन हिलाई। मैं जब सुबह घर से निकलता हूँ तो वो मुझे गली में मिलता है। वो मेरा हाथ पकड़कर उस थड़े तक ले जाता है जहाँ बैठकर रोजाना मैं धूप सेकता हूँ। 4-5 घंटे के बाद वो मेरा हाथ पकड़कर वापस छोड़ जाता है। तो आपको कुछ पता नहीं कि लोग उधर आपको भिखारी समझकर भीख दे रहे थे? सलीमा ने दुखी लहजे में अपने बूढ़े बाप से इस्तफसार किया। तू भी झल्ली है सलीमा, करमू ने खफगी से कहा। अगर मुझे पता होता कि वो शैतान भीख मंगवाने के लिए लेकर जाता है तो क्या मैं खामोशी से बैठा रहता? लोग तो वहां से गुजरते रहते थे और बाज लोग वहां रुक भी जाते थे, लेकिन मुझे क्या पता कि वो मुझे कोई भिखमंगा समझकर भीख देते हैं। तुम्हें पता तो है कि मुझे बहुत धुंधला नजर आता है। आपने खामखा अब्बा जी की नीयत पर शक किया, सलीमा ने अपने शोहर की तरफ देखते हुए शाकी लहजे में कहा। इन बेचारों को तो पता ही नहीं। यकीन करो सलीमा, वो मंजर देखकर मेरा दिमाग खराब हो गया था। मुझे इस बात का सख्त अफसोस और नदामत है कि मैंने चाचा जी को गलत समझा। फिर वो करमू से बोला, चाचा जी आप मुझे माफ कर दें। सियानों ने इसीलिए कहा है कि पहले तोलो फिर बोलो, करमू ने ठहरे हुए अंदाज में कहा। मैं तस्लीम करता हूं ना कि मुझसे गलती हो गई। अब आप भी मुझे माफ कर दें। अकबर अली ने कहा, एक ही शर्त पर माफ करूंगा। कौन सी शर्त? अकबर अली ने पूछा। मैं चाहता हूं कि उस बदमाश गोशी को पकड़कर मेरे पास लाया जाए, जिसने अपनी कमाई के लिए मेरी बेखबरी में यह खतरनाक खेल खेला है। मैं उसे अपने सामने मुर्गा बनाकर उसकी पुश्त पर 4 ईंटें रखवाऊंगा। जरा उस शैतान की औलाद को भी तो नसीहत हो। आपका ये मुतालबा 100% जायज़ है चाचा जी, अकबर अली ने जल्दी से कहा। मैं तो खुद उस लफंगे की ठीक ठाक ठुकाई करने के मूड में हूँ। करमू ने कहा, मैं चाहता हूँ कि गोशी के माँ बाप को भी मेरे सामने हाजिर किया जाए, ताकि मैं पूछ सकूं कि उन्होंने इस शैतान की कैसी तरबियत की है। 15 मिनट की तलाश के बाद एक 12 साला बच्चे को पकड़कर करमू के सामने पेश कर दिया गया। अगरचे करमदीन की बिनाई ना होने के बराबर थी, लेकिन जब उसने आंखें चुंदी करके उस लड़के का मुआयना फरमाया तो उसे फतवा सादिर करने में कोई दुश्वारी नहीं हुई। ये ये तो गोशी नहीं, वो सरसराती हुई आवाज में बोला। अब्बा जी आप भी कमाल करते हैं, सलमा ने हैरत से कहा। ये ही तो गोशी है। इसका असल नाम नसीर है, लेकिन सब इसे प्यार से गोशी कहते हैं। ये इसी गली में रहता है जिसके कोने वाले थड़े पर आप रोजाना धूप सेकते हैं। इसके अलावा इस मोहल्ले में और कोई गोशी नहीं। तुम लोग ठीक कह रहे हो, मगर ये वो गोशी नहीं जो रोजाना मेरे साथ थड़े पर बैठा रहता है। मेरी नज़र जरूर कमजोर है, लेकिन मैं अंधा नहीं हूँ। अकबर अली ने कहा, चाचा जी, जब आप इस गोशी को देखकर ये दावा कर रहे हैं कि ये वो लड़का नहीं जो आपके साथ थड़े पर बैठता था, तो फिर उस लड़के का कोई ना कोई हुलिया भी याद होगा आपको। आप जरा सोचकर उस बारे में बताएं तो सही। वो गोशी इस बच्चे से कद में काफी ज्यादा है। उसकी सेहत भी अच्छी है। मैं उसे अच्छी तरह पहचान सकता हूँ। बाबा जी आप कादरे की बात तो नहीं कर रहे? 12 साला गोशी ने चौंके हुए लहजे में सवाल किया। कौन कादरा? करमू ने गोशी की तरफ देख कर पूछा। अकबर अली ने गोशी से पूछा, तुम किस कादरे की बात कर रहे हो? जो इन बाबा जी के साथ सारा दिन थड़े पर बैठा रहता है।
और फिर वहां जमा होने वाले सिक्के उठाकर अपने घर की तरफ चला जाता है। गोशी ने इंकशाफ किया, सच पूछें तो मैं भी इन बाबा जी को कोई मांगने वाला फकीर ही समझता था। ये तो अब पता चला है कि ये इस घर में मेहमान आए हुए हैं। ये हंगामा इतना ज्यादा बढ़ गया कि घर के तमाम अफराद वहां जमा हो गए थे। किसी ने गोशी से पूछा, कहीं तुम हमारे पड़ोसियों के लड़के कादिर बख्श की बात तो नहीं कर रहे? आपने बिल्कुल ठीक समझा, गोशी ने बताया। मैं उसी कादरे की बात कर रहा हूँ, जिसकी बड़ी बहन की शादी हो रही है, बुशरा बाजी का भाई। ये एक ऐसा इंकशाफ था कि सब हैरत और बेतकल्लुफी से एक दूसरे का मुंह देखने लगे। मकतूल के होने वाले साले का नाम कादिर बख्श था और लोग उसे कादरा कहते थे, लेकिन ये बात किसी की समझ में नहीं आई कि कादरा गुजरांवाला से आए हुए एक बुजुर्ग मेहमान के साथ इस किस्म की हरकत क्यों करेगा। इसी अमर की तस्दीक के लिए घर के दो तीन अफराद कादरे को बुलाने चले गए, लेकिन वो अपने घर में नहीं था। बुशरा के घर वालों को कादरे के कारनामे की खबर हुई तो पहले तो उन्हें यकीन ही नहीं आया। फिर यकीन की मंजिल तक रसाई हासिल करने के लिए कादरे की तलाश शुरू की गई। 15-20 मिनट की तलाश के बाद कादरे को ढूंढ निकाला गया। करमू ने उसे देखते ही पहचान लिया और बड़े वसूख से बोला, वो लफंगा यही है जो खुद को गोशी कहता था। इन बाबा जी का दिमाग खराब हो गया है, कादिर बख्श उर्फ कादरे ने अपना दिफा करते हुए कहा। मैंने इनके साथ कुछ ऐसा नहीं किया। तुम झूठ बोलते हो कादरे, गोशी ने जारहाना अंदाज में कहा। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, तुम सारे पैसे उठाकर घर ले जाते हो। गोशी, तुम बकवास कर रहे हो। कादरे ने गोशी को आंखें दिखाईं। मुझ पर इल्जाम लगाने से तुम्हें कोई फायदा नहीं। कादरा अपना दिफा तो कर रहा था, लेकिन उसके दलाइल में कोई दम नहीं था। उसके मकरो फरेब का भांडा फूट चुका था। अकबर अली को इस बात की बड़ी ही तकलीफ थी कि दुल्हन के छोटे भाई ने उनके घर के एक बुजुर्ग के साथ बड़ा घटिया और भयानक मजाक किया था। उसने जब कड़े अंदाज में कादरे से बाज पुरस की तो कादरा बदतमीजी पर उतर आया। जवाब में अकबर अली ने उसके गाल पर एक जनाटेदार थप्पड़ जड़ दिया। ये बात छुपने वाली नहीं थी। कादरे के वालदैन भी वकुआ पर पहुंच गए। सफीना और सफदर को इस बात पर तहश आ गया कि अकबर अली ने उनके बेटे को थप्पड़ क्यों मारा है। जवाब में अकबर अली ने कहा, आपके बदतमीज और बद तहजीब बेटे ने जो हरकत की है, उस पर तो इस नाखलफ को जिंदा जमीन में गाड़ना चाहिए। मैंने तो एक तमाचा ही मारा है, तो कौन सी कयामत आ गई। हमारा बेटा बेकसूर है, कादरे की मां सफीना ने कहा। आप लोग खामखा इस पर इल्जाम लगा रहे हैं। ये इल्जाम नहीं, हकीकत है सफीना। सलीमा ने मुतहम्मिल अंदाज में उसे समझाने की कोशिश की। पहली बात तो ये कि अब्बा जी को इस सिलसिले में झूठ बोलने की जरूरत नहीं। फिर तुम्हारे बेटे की कारस्तानी का एक गवाह भी मौजूद है। गोशी ने खुद अपनी आंखों से कादरे को देखा है। सफ्तर अली ने अपने बेटे कादिर बख्श से बराह रास्त मुखातिब होते हुए पूछा, कादरे, सच सच बताओ, तुमने ये सब किया है? नहीं अब्बा जी, वो कनखियों से करमू की तरफ देखते हुए बोला। मैं भला ऐसा क्यों करूंगा? मुझे पता है ये बाबा जी गुजरांवाला से मेहमानों के साथ आए हैं। सफदर अली ने अपने बेटे के बयान को मोतबर जाना और बड़े रूखे फीके अंदाज में अकबर अली से कहा, मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप लोग मेरे बेटे पर ऐसा घिनौना इल्जाम लगाएंगे। मैं तो बुशरा का रिश्ता करके पछता रहा हूँ। आपको पछताने की कोई जरूरत नहीं है भाई साहब, सलीमा ने सुलगते हुए लहजे में कहा। आपकी बेटी की अभी रुखसती नहीं हुई और वो अपने घर में ही है। अगर हम उसे ब्याह कर ले जाते तो सारी जिंदगी के लिए हमें पछताना पड़ता कि कैसे कम ज़र्फ लोगों से रिश्तेदारी निभा ली। मेरे अब्बा जी को जिस अंदाज में बेइज्जत किया गया है, मैं इसे कभी नहीं भूल सकती। अब जमीन और आसमान चाहे एक क्यों ना हो जाएं, मैं आपके घर में अपने बेटे का रिश्ता कभी नहीं होने दूंगी। हमारा भी यही फैसला है कि बुशरा की शादी तुम्हारे बेटे से किसी सूरत नहीं होगी। सफीना ने हाथ को हवा में लहराते हुए कहा, हमारी खुशकिस्मती है कि आप लोग वक्त से पहले खुल गए। अगर इस शादी के बाद आप लोगों की असलियत का पता चलता तो कयामत आ जाती। अलगर्ज दोनों पार्टियों की जानिब से एक दूसरे पर इस कदर कीचड़ उछाली गई कि उनके लिए एक दूसरे की शक्ल पहचानना मुमकिन न रहा। लिहाजा एक दूसरे की शक्ल पर हमेशा के लिए लानत भेजकर बुशरा और माजिद अली की शादी को कैंसिल कर दिया गया। इस तमाम तर किस्से में सबसे दिलचस्प बात यह थी कि सफीना और सफदर ने अपने बेटे की गलती को तस्लीम नहीं किया था, जबकि तमाम तर शहादतें उसके खिलाफ थीं। बाज वालिदैन अहमकाना हद तक अपनी औलाद की हिमायत पर उतर आते हैं, जिसके बड़े ही भयानक नताइज उभर कर सामने आते हैं। इस केस में भी कुछ ऐसा ही हुआ।
सफीना और सफदर अपनी जिद पर डटे रहे और उन्होंने अपनी बेटी की जिंदगी बर्बाद कर डाली। अगर वो लोग लचक का मुजाहिरा करते हुए अपने बेटे की गलती को तस्लीम करके माजरत खाहाना रवैया अपना लेते, तो यकीनन अकबर अली और सलीमा भी अपना गुस्सा थूकने पर मजबूर हो जाते और बात बन जाती। शादी वाला मामला तो गया खूह खाते। मैंने अपने सामने बैठे उन तीन अफराद की तरफ देखते हुए कहा, इसके बाद तुम लोगों ने लाहौर में क्या किया? करना क्या था जी? अकबर अली ने दुखी लहजे में बताया। वहां जितना बड़ा हंगामा हो गया था, उसके बाद मजीद रुकना बेवकूफ़ी ही होता। लिहाजा हमने वापसी की तैयारी शुरू कर दी। मैंने माजिद को रेलवे स्टेशन टिकटें लेने भेज दिया। आने को तो हम सब बस के जरिए भी आ सकते थे। घोड़े शाह से बसों का अड्डा बादामी बाग और रेलवे स्टेशन तकरीबन एक जैसे फासले पर है। लेकिन हम चूंकि लगभग 2 दर्जन अफराद थे, इसलिए ट्रेन ही में आराम से आ सकते थे। अगर वो बदमज़गी ना होती तो हम आज शाम यहाँ पहुँचते, असगर अली ने बोझल आवाज में कहा, और दुल्हा दुल्हन भी हमारे साथ होते। शादी गई जहन्नुम में, अकबर अली भराई हुई आवाज में बोला। मेरा तो जवान जहान बेटा चला गया, पता नहीं किस मनहूस की नज़र खा गई मेरे माजिद को। इस केस का पसे मंजर तो खुलकर सामने आ चुका था। वो वाकया पूरी तफसील के साथ मेरी याददाश्त में महफूज हो गया था, जिसके सबब मकतूल माजिद की शादी होते होते रह गई थी। लेकिन घर पहुंचने से कबल वो खुद जिंदगी हार गया था। अभी तक मेरे हाथ में कोई अहम नुक्ता नहीं आया था। मैंने कोई काम की बात तलाश करने के लिए अकबर अली और उसके साथियों से सवालों जवाब का सिलसिला शुरू कर दिया। अकबर अली, माजिद टिकटें बुक करवाने रेलवे स्टेशन अकेला गया था या उसके साथ कोई और भी था? जी, वो अकेला गया था, उसने जवाब दिया। घर में से किसी ने उसके साथ जाने की कोशिश नहीं की? नसीमा के बेटे तो उसके साथ जाने को तैयार थे, लेकिन मैंने खुद ही माजिद को अकेले जाने को कहा था। इसकी कोई खास वजह? वो बात दरअसल ये है जनाब, वो वजाहत करते हुए बोला। कादरे वाले वाक़े ने नसीमा के घर में बड़ी अफरा तफरी मचा दी थी। अक्सर लोग इस बात पर जोर दे रहे थे कि सुलह सफाई से काम लेकर इस मामले को रफा दफा कर दिया जाए, लेकिन मैं जो फैसला कर चुका था, उसमें तब्दीली मुमकिन नहीं थी। ये ठीक है कि नसीमा के बेटे माजिद के साथ रेलवे स्टेशन जाने को तैयार थे, लेकिन आंखों ही आंखों में उनके घर वाले उन्हें मना कर रहे थे। जब मैंने ये सूरत हाल देखी, तो ज़बरदस्ती माजिद को अकेले ही स्टेशन की जानिब रवाना कर दिया। मैं किसी भी कीमत पर वहां रुकना नहीं चाहता था। आप खुद सोचें थानेदार साहब, जो लोग अपने नाहंजार बेटे की तस्दीक शुदा गलती तस्लीम करने को तैयार ना हों, उनसे आगे चलकर क्या उम्मीद रखी जा सकती थी? मैंने पूरी तवज्जो से उसकी बात सुनी और खामोश होने पर कहा, कल तुम लोग कितने बजे ट्रेन पर सवार हुए थे? ट्रेन का टाइम तो 8 बजे था, मगर हम 7 बजे ही स्टेशन पहुंच गए थे। ट्रेन प्लेटफॉर्म पर लगी तो हम उसमें बैठ गए। फिर वो अपने मुकर्ररा वक्त पर ही स्टेशन से रवाना हुई थी। मैंने आज सुबह कोई 10 बजे माजिद की लाश का मुआयना किया था, और उसके बदन और लिबास पर जैसे खून जमा हुआ था, उससे पता चलता था कि उसे मौत की आगोश में पनाह हासिल किए 10 से 12 घंटे गुजरे होंगे। यानी गुज़िश्ता रात 8 और 11 बजे के बीच उसकी मौत वाक़या हुई होगी। मैंने पूछा, तुम लोग गुजरांवाले कितने बजे पहुंचे थे? लगभग 9:30 बजे, उसने जवाब दिया। तुम लोग जब गुजरांवाला स्टेशन पर गाड़ी से बाहर निकले, तो माजिद तुम्हारे साथ नहीं था? थोड़ी देर पहले तुमने यही बताया था ना? जी थानेदार साहब, यही हकीकत है। कल रात से अब तक 24 घंटे गुजर चुके हैं, मैंने शिकायती अंदाज में कहा, और आप लोग अब मेरे पास आए हैं। आपको तो फौरी तौर पर माजिद की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवानी चाहिए थी। हम अपने तौर पर उसे तलाश करने की कोशिश में थे, असगर अली ने बताया। हम हर तरफ से मायूस हो चुके थे कि पता चला कि आपने किसी नौजवान की लाश को अस्पताल भिजवाया है, तो हम आपके पास आ गए। ठीक है, मैंने उसके उज़र को तस्लीम किया। तुम लोगों ने कल रात से अब तक माजिद को कहाँ कहाँ तलाश किया? जनाब, गुजरांवाला में जहाँ जहाँ भी हमारे अजीज रिश्तेदार बसते हैं, हमने वहाँ जाकर देख लिया, अकबर अली ने बताया। उसके तमाम दोस्तों से भी मालूम किया, मगर कहीं से कोई सुराग ना मिल सका। तुम लोगों ने लाहौर का रुख नहीं किया? मैंने पूछा। उधर नसीमा के घर से माजिद के बारे में कुछ नहीं पूछा? नहीं जनाब, अकबर अली ने नफी में गर्दन हिलाई। उधर से कुछ पूछने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता जनाब। जब हम सब घर वाले ट्रेन में एक साथ बैठकर लाहौर से गुजरांवाला की जानिब रवाना हुए थे, तो फिर माजिद वापस लाहौर कैसे जा सकता था? हम्म। अकबर अली, आप लोगों को पहली बार किस वक्त एहसास हुआ कि माजिद आपके साथ नहीं?
جی یہ تو جب ہم ریلوے اسٹیشن پر اترے تو اس وقت پتہ چلا تھا، اس نے بتایا۔ گاڑی پلیٹ فارم پر لگی تو پہلے ہم نے گھر کی عورتوں کو نیچے اتارا، پھر سامان اتارا۔ اس وقت یہ حیرت انگیز انکشاف ہوا کہ ماجد ہمارے ساتھ نہیں۔ اسے غیر حاضر پا کر تم لوگوں نے کیا کیا؟ پہلے تو ہم نے اسے پلیٹ فارم پر تلاش کیا، اکبر علی نے جواب دیا۔ جب وہ کہیں نظر نہ آیا تو ہم نے ٹرین کے اندر جا کر بھی دیکھا مگر وہ کہیں بھی نہ مل سکا۔ کیا تم لوگ ٹرین کی ایک ہی بوگی میں سفر کر کے گجرانوالہ پہنچے تھے یا مسافر دو بوگیوں میں یا زیادہ بوگیوں میں بٹے ہوئے تھے؟ خوش قسمتی سے ہمیں ایک ہی بوگی کی ٹکٹیں ملی تھیں، اس نے بتایا، اور ہم سب لوگ ایک ہی بوگی میں بیٹھ کر لاہور سے گجرانوالہ پہنچے تھے۔ پھر تو سفر کے دوران میں تمام وقت ماجد آپ کی نظروں کے سامنے رہا ہوگا، میں نے پوچھا۔ جی ہاں، اصغر علی نے جواب دیا، لیکن وہ دو تین بار اٹھ کر پچھلی بوگی میں بھی گیا تھا۔ پچھلی بوگی میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ جی، اصغر علی ٹھیک کہتا ہے، اکبر علی نے بھی تصدیق کی۔ پچھلی بوگی میں دو تین مسافروں سے اس کی دوستی ہو گئی تھی، وہ ان سے گپ شپ کرنے ادھر گیا تھا۔ میں نے بھی اسے اس خیال سے نہیں روکا کہ چلو اس کا ذرا دل بہل جائے گا۔ ہم لوگ جس نوعیت کی صورتحال سے نمٹ کر آ رہے تھے اس نے سب کے دل و دماغ کو بے حد افسردہ کر رکھا تھا۔ اکبر علی کی وضاحت سے میری تسلی نہیں ہوئی کیونکہ میری کھوپڑی کے اندر ایک پولیس آفیسر کا دماغ تھا۔ اس انکشاف نے مجھے بری طرح کھٹکا دیا تھا کہ ٹرین کی پچھلی بوگی میں مقتول ماجد کی چند افراد سے دوستی ہو گئی تھی اور وہ گپ شپ کے لیے دو تین مرتبہ ان کے پاس جا بھی چکا تھا۔ گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے کے سفر میں کسی سے دوستی ہو جانا اور وہ بھی کسی دوسری بوگی میں، چونکا دینے والی بات تھی۔ چھٹی حص مجھے بتا رہی تھی کہ یہاں پر کچھ گڑبڑ ہے۔ اس بارے میں فی الحال میں کچھ نہیں جانتا تھا، اسی لیے جاننے کی کوشش میں تھا۔ اکبر علی، میں نے مقتول کے باپ سے پوچھا، اچھی طرح سوچ سمجھ کر جواب دو، تم نے بوگی میں آخری مرتبہ ماجد کو کب دیکھا تھا؟ اس نے سوچنے کے بعد بتایا، جب ٹرین کاموں کی سے نکلی تو ماجد میرے قریب ہی بیٹھا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ اٹھا اور پچھلی بوگی میں چلا گیا۔ وہ پہلے بھی دو مرتبہ ادھر سے ہو کر آیا تھا۔ وہ جانے لگا تو میں نے کہا تھا، اب زیادہ دیر نہ لگانا، ہم پہنچنے والے ہیں۔ کاموں کی کے بعد ایمن آباد اور پھر گجرانوالہ۔ ہاں ہاں ابا، مجھے پتا ہے، اس نے جاتے جاتے کہا تھا۔ جب گاڑی گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن پر لگے گی تو میں آپ کے پاس آ جاؤں گا۔ اتنا بتا کر اکبر علی خاموش ہوا تو میں نے پوچھا، پھر جب گاڑی گجرانوالہ اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر لگی تو کیا اس وقت ماجد اپنی بوگی میں آیا تھا؟ نہیں جناب، اس وقت وہ مجھے کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ میں نے یہ سوچ کر عورتوں اور سامان کو نیچے اتروانا شروع کیا کہ وہ کوئی بچہ نہیں، خود ہی اتر جائے گا، لیکن جب ہم سامان کے ساتھ نیچے اتر چکے تو وہ غائب تھا۔ اکبر علی، تھوڑی دیر پہلے تم نے بتایا تھا کہ پلیٹ فارم پر ماجد کو موجود نہ پا کر تم لوگوں نے اسے ٹرین کے اندر بھی تلاش کیا تھا۔ کیا تم لوگوں نے پچھلی بوگی میں بھی دیکھا تھا؟ تھانے دار صاحب، ہم نے ماجد کو صرف دو بوگیوں میں تلاش کیا تھا، اکبر علی نے بتایا، ایک اپنی بوگی میں اور ایک پچھلی بوگی میں۔ آپ والی بوگی میں تو وہ تھا نہیں، میں نے کہا۔ پچھلی بوگی والوں نے کیا بتایا تھا؟ کیا تم نے ان لوگوں سے پوچھا تھا جن کے ساتھ اس کے دوران سفر میں دوستی ہوئی تھی اور جن سے گپ شپ کے لیے وہ دو تین مرتبہ وہاں جا چکا تھا؟ جی میں نے پوچھا تھا، اکبر علی کے بجائے چھوٹے بھائی اصغر علی نے جواب دیا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ ابھی ابھی تو ان کے پاس سے گیا ہے۔ گاڑی رکنے سے پہلے وہ انہیں خدا حافظ کہہ کر اپنی بوگی میں چلا گیا تھا۔ آپ میں سے کوئی ان افراد کے نام اور حلیوں سے واقف ہے جن سے ماجد کی دوستی ہو گئی تھی؟ میں نے باری باری دونوں بھائیوں سے پوچھا۔ اصغر علی نے جلدی سے کہا، تھانے دار صاحب، مجھے بھائی صاحب یعنی اکبر علی نے بتایا کہ ماجد کی پچھلی بوگی کے دو تین مسافروں سے دوستی ہو گئی ہے، تو میں نے خود ادھر جا کر دیکھا تھا اور ان سے بات چیت بھی کی تھی۔ پھر تم نے کیا نتیجہ اخذ کیا؟ میں نے پوچھا۔ ان میں سے ایک کا نام صداقت اور دوسرے کا نام سرفراز معلوم ہوا تھا، اصغر نے وضاحت کی۔ صداقت اور سرفراز لالا موسیٰ جا رہے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ماجد سے ان کی دوستی تاش کے ایک کھیل کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ دونوں دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کر وقت گزاری کے لیے تاش کھیل رہے تھے۔ ماجد کا ادھر سے گزر ہوا تو وہ ان کا کھیل دیکھنے لگا۔ ماجد نے صداقت کو دو چار ایسی ٹپس دیں کہ بازی پلٹ گئی۔ ان لوگوں نے ماجد کو بھی کھیل میں شامل کر لیا۔ ماجد جو دو تین بار اپنی بوگی سے پچھلی بوگی میں گیا تھا تو وہ گپ شپ کے علاوہ تاش کے کھیل کے لیے بھی گیا تھا۔ میرے پوچھنے پر انہوں نے مجھے بتایا کہ ٹرین جیسے ہی گجرانوالہ کی حدود میں داخل ہوئی تھی، ماجد نے ان سے الوداعی کلمات کا تبادلہ کر لیا تھا
اور پلیٹ فارم کا آغاز ہوتے ہی وہ ان سے مصافحہ کر کے رخصت ہو گیا تھا۔ اصغر علی کی بات سن کر میرا ذہن الجھن کا شکار ہو گیا، کیونکہ یہاں ایک بہت بڑا واضح تضاد پیدا ہو گیا تھا۔ ماجد کی لاش ریلوے لائن کے کنارے جس مقام سے ملی تھی، وہ اصغر کالونی اور کنیا لال باغ والے پھاٹک کا علاقہ تھا، اور یہ مقام گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن سے لگ بھگ 2 میل کی دوری پر تھا۔ صداقت اور سرفراز کے بیان کو اگر درست مان لیا جاتا، تو پھر ماجد کو ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر ہی کہیں پایا جانا چاہیے تھا، لیکن وہ پلیٹ فارم سے 2 اڑھائی میل پیچھے مردہ حالت میں پایا گیا تھا۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ ماجد ریلوے اسٹیشن پر اترنے کے بعد جائے وقوعہ پر پہنچا ہو اور وہاں اس کو قتل کر دیا گیا ہو، کیونکہ ٹرین کے اسٹیشن پر پہنچنے اور وقوعہ کا وقت تقریباً ایک ہی تھا۔ اس کی مزید وضاحت پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے ہو سکتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں بار بار میرے ذہن میں یہ بات آ رہی تھی کہ صداقت اور سرفراز کوئی اچھے لوگ نہیں تھے۔ اسی سوچ کی روشنی میں نے اصغر علی سے سوال کیا، تم نے تو ان لوگوں سے باقاعدہ بات چیت کی تھی، مجھے ان کی وضاقتہ اور حلیے کے بارے میں وضاحت سے بتاؤ۔ صداقت ایک دراز قامت اور گندمی رنگت کا آدمی ہے، اس کی بھاری بھرکم مونچھیں ہیں اور وہ نظر کا چشمہ لگاتا ہے، اصغر علی نے بتایا، جبکہ سرفراز پستہ قامت اور سانولے رنگ کا ہے، وہ اچھا خاصا موٹا ہے اور اس کی آنکھوں کے زاویے میں بھی فرق ہے، وہ بھینگا تو نہیں، لیکن یہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ آپ کو دیکھ رہا ہے یا آپ کے ساتھ کھڑے کسی دوسرے شخص کو۔ میں نے صداقت اور سرفراز کے حلیے کو ذہن میں محفوظ کر لیا اور پوچھا، اصغر علی، انہوں نے تمہیں بتایا تھا کہ وہ لالا موسیٰ جا رہے ہیں؟ کیا وہ لوگ لاہور اسٹیشن سے آپ کے ساتھ ہی ٹرین پر سوار ہوئے تھے؟ اس کے بارے میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا تھانے دار صاحب، اصغر علی نے جواب دیا۔ وہ لوگ دوسری بوگی پر سوار ہوئے تھے اور ہم کسی اور پر، اس لیے مجھے نہیں پتا۔ یقین سے تو یہ بات بھی نہیں کہی جا سکتی کہ وہ واقعی لالا موسیٰ جا رہے تھے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر اکبر علی کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، تم لوگ لاہور کے ایک محلے گھوڑے شاہ میں ٹھہرے تھے، صداقت اور سرفراز میں سے کوئی آپ کو وہاں نظر تو نہیں آیا تھا؟ اکبر علی نے جواب دینے کے بجائے اصغر علی کی طرف دیکھا، کیونکہ میرے اس سوال کا زیادہ بہتر جواب وہی دے سکتا تھا، اور صداقت اور سرفراز سے صرف اسی کی ملاقات ہوئی تھی۔ اصغر علی اپنے بڑے بھائی کا اشارہ پا کر نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، نہیں جناب، ان دونوں بندوں کو میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ ٹرین کے اندر ہی دیکھا تھا۔ اکبر علی، کیا تمہیں اس بارے میں کچھ یاد ہے کہ ماجد پہلی مرتبہ کب اپنی بوگی سے اٹھ کر پچھلی بوگی میں گیا تھا؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے جناب، جب ٹرین نے راوی کا پل کراس کر لیا تھا تو ماجد پہلی بار پچھلی بوگی کی طرف گیا تھا۔ اس کا مطلب ہے، میں نے پرسوچ انداز میں کہا، وہ دونوں بندے لاہور ہی سے ٹرین پر سوار ہوئے تھے۔ اگرچہ مجھے امید نہیں کہ آپ میں سے کوئی میرے سوال کا جواب دے سکے گا، لیکن پھر بھی میں جاننا چاہوں گا کہ صداقت اور سرفراز لالا موسیٰ میں کہاں اور کس کے پاس گئے ہوں گے؟ انہوں نے میرے حسب توقع نفی میں گردنیں ہلائیں۔ میں نے اکبر سے کہا، تو مجھے گھوڑے شاہ میں اپنی سالی سلیمہ کے گھر کا ایڈریس نوٹ کرواؤ۔ اگر ماجد کے قاتل کے سلسلے میں مجھے لاہور جا کر بھی تفتیش کرنا پڑی تو میں کوتاہی سے کام نہیں لوں گا۔ اس نے مجھے فوراً نسیمہ کے گھر کا ایڈریس لکھوا دیا۔ میں نے انہیں تسلی و تشفی دینے کے بعد کہا کہ آپ لوگ اطمینان سے گھر جاؤ، جیسے ہی مجھے کوئی اطلاع ملی میں آپ کو مطلع کر دوں گا۔ آپ لوگ بھی اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنا، کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی بھی بات پتہ چلے تو مجھے فوراً مطلع کرنا۔ اکبر علی بولا، تھانے دار صاحب، میرا بیٹا تو جان سے گیا، آپ اس کے قاتل کو گرفتار کر کے کڑی سے کڑی سزا دلوا بھی دیں تو اس سے ماجد تو واپس نہیں آئے گا نا۔ آپ بس جلد از جلد اس کی لاش میرے حوالے کر دیں تاکہ میں اس کے کفن دفن کا بندوبست کر دوں۔ بولتے بولتے اس کی آواز رند گئی تھی۔ میں نے ہمدردی سے کہا، اکبر علی، مجھے امید ہے کہ کل شام تک ماجد کی لاش ہمیں مل جائے گی۔ تم کل شام تک چکر لگا لینا۔ جہاں تک اس کے قاتل کو قرار واقعی سزا دلوانے کا تعلق ہے، تو میں مانتا ہوں کہ ماجد کا قاتل کیفر کردار تک پہنچ بھی جائے گا تو اس سے تمہارے بیٹے کی واپسی ممکن نہیں، لیکن عام لوگوں کی عبرت کے لیے مجرم کو قرار واقعی سزا دینا بہت ضروری ہے، ورنہ معاشرے میں جرائم کا تناسب خطرناک حد تک بڑھ جائے گا۔ اس کے بعد میں نے انہیں رخصت کر دیا۔ ان کے جانے کے بعد میں بھی تھانے سے اٹھ کر اپنے کوارٹر کی طرف آ گیا، جو تھانے کے عقبی حصے میں واقع تھا۔ میں تھانے سے اپنے کوارٹر پہنچا تو ماجد کے قتل کا معمہ بھی میرے ذہن میں بیٹھ کر کوارٹر میں آ گیا تھا۔ اس واقعے نے میری سوچ کو تتر بتر کر رکھا تھا۔
میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا تھا کہ اب تک اس سلسلے میں جو واقعات میرے سامنے آئے تھے ان میں سے بہت سی کڑیاں گم تھیں۔ اگر میں ان کڑیوں کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جاتا تو یہ کیس خود بخود حل ہو جانا تھا۔ مثلاً یہ کہ صداقت اور سرفراز کے مطابق وقوعہ کی رات ماجد گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن پر ان سے جدا ہوا تھا، اور حقائق کے مطابق عین اسی وقت وہ اصغر کالونی والے پھاٹک کے نزدیک قتل کیا گیا تھا، جس کا واضح مطلب یہی تھا کہ وہ ریلوے اسٹیشن تک پہنچا ہی نہیں۔ اکبر علی نے بتایا تھا کہ وہ آخری مرتبہ کاموکی کے قریب پچھلی بوگی کی طرف گیا تھا، اس کے بعد اس نے مقتول ماجد کی شکل نہیں دیکھی تھی۔ اس تمام تر بحث اور سوچ بچار کا ایک ہی نتیجہ تھا، اور وہ یہ کہ ماجد پچھلی رات صحیح سلامت گجرانوالہ کے ریلوے اسٹیشن پر پہنچا ہی نہیں، اسے جائے وقوعہ پر ہی موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا، یا پھر کہیں اور قتل کرنے کے بعد وہاں پھینکا گیا تھا۔ سب سے اہم بات یہ کہ وہ ٹرین میں سے نکل کر جائے وقوعہ تک پہنچا کیسے، مجھے اس بات کا پتہ چلانا تھا۔ اس کے بعد ہی میں اس کے قاتل تک رسائی حاصل کر سکتا تھا۔ ایک حتمی فیصلے پر پہنچنے کے بعد میں سونے کے لیے لیٹ گیا۔ اگلی صبح بھی خاصی خشک اور دھند والی تھی۔ میں سو کر اٹھا تو ذہن الجھا ہوا تھا۔ میں نے ناشتہ کیا اور تھانے پہنچ گیا۔ حوالدار خدا بخش میرے پاس آیا، اس نے سلام کیا اور بولا، ملک صاحب، رات سے میرے بچے کی طبیعت ٹھیک نہیں، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آج چھٹی کر لوں۔ میں نے پوچھا، خدا بخش کیا ہوا ہے تمہارے بچے کو؟ خدا بخش مقامی تھا، اس کی رہائش گجرانوالہ کے ایک محلے باغبان پورہ میں تھی۔ اصل لفظ تو باغبان پورہ تھا، جب بھی اس محلے کا نام پکارا جاتا تو محلہ باغبان پورہ ہی کہا جاتا تھا۔ خدا بخش نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، عثمان کو کل سے بخار تھا، مجھے پتا چلا ہے کہ رات میں بخار زیادہ تیز ہو گیا تھا۔ عثمان اس کا سب سے چھوٹا بیٹا تھا، جس کی عمر 8 سال ہوگی۔ میں نے اس کو اجازت دے دی اور اسے کہا کہ ذرا اے ایس آئی فدا حسین کو میرے پاس بھیج دینا۔ جی ملک صاحب۔ وہ پھر میرے کمرے سے نکل گیا۔ اے ایس آئی میرے پاس آیا تو میں نے کہا، فدا حسین، میں ذرا جائے وقوعہ کی طرف جا رہا ہوں، تم تھانے کے معاملات کو دیکھ لینا۔ جی ملک صاحب، میں دیکھ لوں گا۔ آپ خیریت سے جا رہے ہیں؟ ہاں بھائی، خیریت کہاں، میں نے کہا، کچھ تفتیش رہ گئی تھی، سوچا ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ سے پہلے اس کو نمٹا لوں۔ ٹھیک ہے، آپ بے فکر ہو کر جائیں سر۔ اس کے بعد میں نے کانسٹیبل رمضان کو اپنے ساتھ لیا اور جائے وقوعہ کی جانب روانہ ہو گیا۔ آج کے دن کے لیے میرے ذہن میں ایک خاص منصوبہ تھا۔ میں کانسٹیبل رمضان کی ہمراہی میں سیدھا پھاٹک والے کے پاس پہنچا۔ مذکورہ شخص کا نام عمر فاروق معلوم ہوا۔ وہ چھڑا چھانٹ تھا اور اس کی عمر 55 کے آس پاس تھی۔ وہ پھاٹک کے ساتھ بنے ریلوے کے کوارٹر میں رہتا تھا۔ ہمیں دیکھ کر وہ اٹینشن ہو گیا۔ عمر فاروق جلدی سے اپنے کوارٹر کے اندر سے ہمارے لیے 2 کرسیاں نکال لایا۔ اس وقت تک آسمان پر سورج تو جلوہ گر نہیں ہوا تھا، تاہم دھند پوری طرح چھٹ چکی تھی۔ ہم کرسیوں پر بیٹھے تو عمر فاروق نے لجاجت آمیز لہجے میں کہا، تھانے دار صاحب حکم کریں، میں آپ کی کیا خدمت کروں؟ موسم ٹھنڈا ہے، گرما گرم تو چائے چلے گی نا؟ عمر فاروق، تمہارا نام اتنا محترم ہے کہ میں تم سے کسی خدمت لینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ خدمت کو بھول جاؤ اور یہاں بیٹھ کر میرے چند سوالوں کے کھرے اور سچے جواب دو۔ تمہارے جوابوں سے لگنا چاہیے کہ کوئی عمر فاروق بول رہا ہے۔ مائی باپ، آپ جو پوچھیں گے میں سچ بتاؤں گا۔ تمہارا سب سے بڑا تعاون بلکہ احسان یہ ہوگا کہ تمہاری فراہم کردہ معلومات میرے لیے مفید ثابت ہوں گی۔ اس نے ایک کھڑی چارپائی کو میرے سامنے بچھایا اور اس پر بیٹھ گیا۔ میں نے پوچھا، ابھی فوری طور پر کوئی ٹرین گزرنے کا ٹائم تو نہیں نا؟ آپ کے آنے سے کوئی 10 منٹ پہلے ایک ٹرین لاہور کی طرف گئی ہے، عمر فاروق نے بتایا۔ اب لاہور کی جانب سے 1 گھنٹے کے بعد ٹرین آئے گی۔ ٹھیک ہے، 1 گھنٹہ بہت ہوتا ہے عمر فاروق۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، تمہیں کچھ اندازہ ہے کہ میں کس سلسلے میں آیا ہوں؟ جی کچھ اندازہ تو ہے۔ مثلاً؟ میں نے اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کیا کچھ؟ جناب، کل یہاں سے آپ کسی اجنبی بندے کی جو لاش لے کر گئے ہیں، میں سمجھتا ہوں اسی سلسلے میں آپ مجھ سے سوال جواب کریں گے۔ تم نے بالکل ٹھیک سمجھا ہے عمر فاروق، لیکن اب تک کی تحقیق کے مطابق مقتول میرے لیے اجنبی نہیں رہا۔ میں اس کے بارے میں بہت کچھ جان چکا ہوں۔ کون تھا وہ بد نصیب تھانے دار صاحب؟ اس نے دکھ بھرے انداز میں پوچھا۔ ہاں عمر فاروق، وہ واقعی بہت بد نصیب انسان ثابت ہوا ہے۔ اس کا نام ماجد علی تھا، اور وہ بذریعہ ٹرین لاہور سے گجرانوالہ آ رہا تھا کہ تمہارے پھاٹک کے قریب اسے جان لیوا حادثہ پیش آ گیا۔ پھر میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں چند سیکنڈ کے اندر عمر فاروق کو مقتول ماجد کے علی کے بارے میں بتا دیا۔ لیکن تھانے دار صاحب، اگر وہ ٹرین سے کٹ مرتا
تو उसका जिस्म सही सलामत ना रहता। उसकी तो गर्दन काट कर मौत के घाट उतारा गया था। मेरे जानलेवा हादसा पेश आ गया के अल्फाज का उमर फारूक ने कोई और मतलब ले लिया था। उस बेचारे ने यही समझा था कि मैं माजिद के ट्रेन के नीचे आकर हलाक होने की बात कर रहा हूँ। मैंने कहा, उमर फारूक, जैसा कि मैंने बताया है, मकतूल माजिद और उसके घर के 20 अफराद ट्रेन में बैठकर लाहौर से गुजरांवाला आ रहे थे। वो ट्रेन कल रात ठीक 9:45 बजे रेलवे स्टेशन पहुंची थी। जाहिर है वो तुम्हारे इस फाटक से गुजरने के बाद ही आई होगी। जी हाँ, बिल्कुल, उसने जवाब दिया। तुम्हारे ख्याल में वो इस फाटक से कितने बजे गुजरी होगी? लगभग 9:30 बजे जनाब। मैंने फिर कुछ सोचा और पूछा, 9:30 बजे वो तुम्हारे फाटक से गुजरी और 15 मिनट के बाद वो रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खड़ी थी। उमर फारूक, क्या वो ट्रेन थोड़ी देर के लिए फाटक पर रुकी भी थी? ये बहुत टेक्निकल सवाल था। थानेदार साहब, उमर फारूक ने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा, दिन में तो मैं हरी झंडी दिखाकर ट्रेनों को जाने की इजाज़त देता हूँ, लेकिन रात में यही काम बत्ती से किया जाता है। आपने हमारी वो बत्ती तो देखी होगी जिसकी एक जानिब हरा और दूसरी तरफ लाल शीशा होता है। उसके अंदर एक बत्ती जल रही होती है। हस्ब ज़रूरत फाटक वाला ट्रेन को लाल या हरी साइड दिखाकर अपना काम चला लेता है। हाँ, मैं रेलवे के इस सिस्टम से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। तो मुझे सिर्फ यह बताओ कि गुज़िश्ता रात तुम्हारे फाटक पर वो ट्रेन रुकी थी या नहीं? आप उसे रुकना तो नहीं कह सकते जनाब। वो मगर बहुत आहिस्ता हो गई थी। क्यों आहिस्ता हो गई थी? मैंने ट्रेन को हरी बत्ती दिखा दी थी, लेकिन कच्ची से आगे वाला सिग्नल डाउन नहीं हुआ था, इसलिए उसे फाटक से गुजरने के बाद ट्रेन की रफ्तार कम हो गई थी। ट्रेन की रफ्तार कम हो गई थी। मैंने उमर फारूक के अल्फाज को दोहराया, फिर पूछा, कितनी कम? इतनी कम कि कोई मुसाफिर आसानी ट्रेन से नीचे उतर सकता था। उमर फारूक, क्या तुमने ट्रेन की सुस्त रफ्तारी के दौरान किसी मुसाफिर को ट्रेन से नीचे उतरते देखा था? किसी एक मुसाफिर को या दो मुसाफिरों को? जनाब, मैं बत्ती पकड़कर फाटक की उस साइड पर खड़ा था। उसने अपने क्वार्टर की सिमत इशारा किया, जो कन्हैया लाल बाग की जानिब वाक़या था। इस जानिब तो मैंने किसी को ट्रेन से कूदते या उतरते हुए नहीं देखा। माजिद अली की गर्दन कटी लाश रेलवे फाटक की जिस तरफ पड़ी मिली थी, वो कन्हैया लाल बाग की मुखालिफ सिमत में, यानी असगर कॉलोनी की जानिब था। लिहाजा अगर मकतूल और कातिल ट्रेन से उस तरफ कूदे भी थे, तो वो उमर फारूक की नज़रों में आ ही नहीं सकते थे। ठीक है, वो ट्रेन गुजर गई और तुम बत्ती लेकर अपने क्वार्टर में आ गए। क्या सुबह से पहले कोई और ट्रेन भी इस फाटक से गुजरी थी? जी, रात को 11 बजे एक माल गाड़ी गुजरी थी। मैंने संजीदगी से कहा, 9:30 बजे और 11 बजे वाली ट्रेन को गुजारने के दरमियानी वक्फे में तुम कहाँ थे और क्या करते रहे थे? जी, मैंने कहाँ जाना था? मैं तो अपने क्वार्टर में ही मौजूद था। तुम अपने क्वार्टर से बाहर नहीं गए थे या तुमसे कोई मिलने भी नहीं आया था? उसके चेहरे पर कुछ इस नोयत के आसार पैदा हुए, जैसे उसके ज़हन में रोशनी का कोई झमाका सा हुआ हो। मैंने कहा, उमर फारूक, ये बात बहुत अहम है। अच्छी तरह सोच कर बताओ, गुज़िश्ता रात 9:30 और 11 के दरमियान तुमसे मिलने कोई क्वार्टर पर आया था? वो ख़ास तौर पर तो मुझसे मिलने नहीं आया था जनाब। उसने बड़े मजबूत लहजे में कहा। वो कोई अजनबी मुसाफिर था। मुझ पर नजर पड़ी तो उसने पूछा कि जीटी रोड किस तरफ है, और मैंने उसे बता दिया। बस इतनी सी बात है। उमर फारूक के लिए यकीनन वो इतनी सी बात थी, मगर मैं उसे इतनी सी बात को नजरअंदाज नहीं कर सकता था। मैंने मजीद पूछा, तुमने उस शख्स के लिए अजनबी मुसाफिर के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, इसका मतलब है तुम उसे नहीं जानते थे? मैं वाकई उससे नावाकिफ था। तुमने उसे जीटी रोड का रास्ता बताया और वो चला गया। इसके अलावा भी तुम दोनों में कोई बात हुई थी? जी हाँ, मैंने उसे जीटी रोड का रास्ता बताने के बाद पूछा था कि भाई तुम्हें जाना कहाँ है? फिर उसने क्या जवाब दिया था? उसने बताया था स्टेशन जाऊंगा। उमर फारूक, ये तुमने बड़े पते की बात की है। अब तुम मुझे उस अजनबी मुसाफिर के हुलिये और कद काठ के बारे में तफसील बताओ। उम्र 35 के आसपास, दुबला पतला और लमढींग, आंखें बहुत छोटी छोटी बटनों जैसी और सर के बाल घुंघराले। उसकी टांगों की लंबाई भी गैर मामूली थी। वो किसी जराफे की तरह चलता था। मैंने उमर फारूक का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और अजनबी मुसाफिर के नक्शो निगार और वज़ाक़ता को जहन में नक्श करके वापस आ गया। मैं तवक्को कर रहा था कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट 11 जनवरी की शाम तक आ जाएगी, लेकिन मेरी ये तवक्को पूरा ना हो सकी
اور 12 جنوری کی دوپہر میں مقتول ماجد علی کی پوسٹ مارٹم شدہ لاش ہسپتال سے تھانے پہنچی، جس کے ساتھ ہی پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ بھی لگی ہوئی تھی۔ رپورٹ کے مطابق بد نصیب ماجد علی کی موت 9 جنوری کی رات 9 اور 10 بجے کے درمیان ہوئی تھی۔ یہ ایک عجیب اتفاق تھا کہ اس کی موت کی تاریخ اور وقت آپس میں بے حد مماثلت رکھتے تھے، یعنی 9 اور 10 جنوری کی درمیانی رات اور 9 اور 10 بجے کے درمیان۔ موت کا سبب جسم سے بہت زیادہ خون کا اخراج بتایا گیا تھا، جو یقیناً اس کی شہ رگ کٹ جانے کے باعث ہوا تھا۔ آلہ قتل یعنی تیز دھار اور خطرناک خنجر پر پائے جانے والے خون کا نمونہ مقتول کے خون سے میچ کر گیا تھا، جس سے یہ امر پایا اس ثبوت کو پہنچ گیا کہ ماجد کو اسی خنجر کی مدد سے موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ اس زمانے میں فنگر پرنٹس اٹھانے کا رجحان عام نہیں ہوا تھا، اور نہ ہی عدالت فنگر پرنٹس کی رپورٹ کو کوئی اہمیت دیتی تھی۔ اکبر علی اور اس کا چھوٹا بھائی اصغر علی گزشتہ رات مقتول کی لاش کے انتظار میں کافی دیر میرے پاس تھانے بیٹھے رہے تھے۔ میں نے ان دونوں بھائیوں سے عمر فاروق سے اجنبی مسافر سے متعلق حاصل ہونے والی معلومات کی روشنی میں بھی مختلف سوالات کیے، لیکن ان دونوں میں سے کوئی بھی اس گھنگریالے بالوں والے لم ڈھینگ کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا۔ اس روز یعنی 11 جنوری کی دوپہر میں نے ایک اور خاص کام بھی کر ڈالا۔ گجرانوالہ ہی میں نوشہرہ روڈ پر ایک نوجوان اور ہونہار آرٹسٹ آفتاب مغل رہتا تھا۔ وہ بنیادی طور پر تو فلم کے پوسٹر وغیرہ کا کام کرتا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ اس کا اسکیچ ورک بہت عمدہ تھا۔ میں نے دوپہر میں آفتاب مغل کو اپنے پاس تھانے بلایا اور اسے 3 خاکے بنانے کے لیے کہا، یعنی خاکہ نمبر 1 دراز قامت، رنگ گندمی، بھاری بھرکم مونچھیں، آنکھوں پر نظر کی اینک، یہ صداقت کے ساتھ ہی سرفراز کا حلیہ تھا۔ خاکہ نمبر 2 پستہ قامت، سانولی رنگت، ہٹا کٹا، آنکھوں کے زاویے میں نمایاں فرق، یہ صداقت کے ساتھ ہی سرفراز کا حلیہ تھا۔ صداقت اور سرفراز ٹرین کے اندر مقتول ماجد علی کے دوست بھی بن گئے تھے۔ وہ ان کے ساتھ تاش کھیلتا رہا تھا۔ خاکہ نمبر 3 عمر 35 سال، دبلا پتلا، لم ڈھینگ، آنکھیں ٹچ بٹنوں جیسی چھوٹی چھوٹی، سر کے بال گھنگریالے اور ٹانگیں زرافے کی طرح غیر معمولی لمبی، یہ نامعلوم اجنبی مسافر کا حلیہ تھا، جو عمر فاروق کے مطابق رات کے لگ بھگ 10 بجے اسٹیشن کی طرف جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ آفتاب مغل نے بڑی توجہ سے ایک ایک شخص کے خاکے کو میری زبانی سنا اور پھر اپنے کام میں جت گیا۔ 2 گھنٹے کی مسلسل محنت کے بعد وہ میرے حسب منشا 3 خاکے بنانے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد میں نے آفتاب مغل کو جانے کی اجازت دے دی کہ وہ آئندہ روز دن میں میرے پاس ایک چکر ضرور لگائے۔ اصل میں ان خاکوں کی ویریفیکیشن کے لیے میں انہیں مقتول کے چچا اور اصغر علی کو دکھانا چاہتا تھا۔ وہ بنفس نفیس صداقت اور سرفراز سے ملاقات کر چکا تھا۔ اگلے روز جب اکبر علی اور اصغر علی مقتول کی لاش کے حصول کے لیے تھانے پہنچے تو آفتاب مغل میرے کمرے میں تھا۔ میں نے صداقت اور سرفراز کے خاکے ان کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، اصغر علی، ان دونوں بندوں کو پہچانتے ہو؟ وہ ان خاکوں کو دیکھ کر چونک اٹھا اور حیرت بھرے انداز میں بولا، تھانے دار صاحب، یہی تو وہ دونوں بندے ہیں جو لاہور سے لالا موسیٰ جا رہے تھے اور ماجد سے ان کی دوستی ہو گئی تھی۔ لیکن لیکن کیا اصغر علی؟ بس جی، ان تصویروں اور اصل بندوں میں 19-20 کا فرق ہے۔ اگر 19-20 کا فرق ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں۔ یہ فرق تو میں ابھی آپ کے سامنے نکلوا دیتا ہوں۔ وہ کیسے؟ یہ فرق کون نکالے گا؟ جس نے یہ خاکے بنائے ہیں وہ آپ کے سامنے بیٹھ کر آپ کے مشورے سے اس فرق کو ختم کر دے گا۔ میں نے آفتاب مغل کی جانب اشارہ کر دیا۔ آئندہ گھنٹے میں اصغر علی کی مشاورت سے وہ دونوں خاکے ہو بہو صداقت اور سرفراز کا عکس بن گئے۔ میں نے اجنبی مسافر کا خاکہ بھی ان دونوں بھائیوں کو دکھایا، لیکن شناخت کے سلسلے میں انہوں نے معذوری ظاہر کر دی۔ میں نے ضروری کاغذی کارروائی کے بعد ماجد علی کی لاش اس کے وارثوں کے حوالے کر دی تاکہ وہ اس کی تدفین کے فریضے سے عہدہ برا ہو سکیں۔ ان کے جانے کے بعد آفتاب مغل سوالیہ انداز میں میری طرف دیکھنے لگا۔ میں اس کی نگاہ کا مطلب سمجھ رہا تھا، لہٰذا میں نے اسے بھی جانے کی اجازت دے دی۔ میں نے آفتاب مغل سے جو 3 اسکیچز بنوائے تھے انہیں میں استعمال کرنے کے لیے ایک جامع منصوبے کی تیاری کر چکا تھا۔ میں نے اسی روز ایک ماہر فوٹوگرافر کو تھانے بلوا کر وہ خاکے اس کے حوالے کر دیے اور کہا، دلشاد صاحب، مجھے ان خاکوں کے 3 فوٹوگراف چاہیے۔ بن جائیں گے ملک صاحب، لیکن یہ ایک نہایت اہم معاملہ ہے، اس کا راز ہم دونوں کے بیچ میں رہنا چاہیے۔ آپ بے فکر ہو جائیں ملک صاحب۔ دلشاد بہت ہی تجربہ کار اور قابل اعتماد فوٹوگرافر تھا۔ یہ کام کب تک ہو جائے گا؟ میں نے پوچھا۔
मलिक साहब, आपका ये काम आज ही की तारीख में कर दूंगा। ठीक है, मैंने असबात में गर्दन हिलाई। मैं रात तक थाने में बैठा हूँ और समझो कि तुम्हारा ही इंतजार कर रहा हूँ। तो फिर मुझे इजाजत दें। वो उठ खड़ा हुआ। मैंने उसे फौरन इजाजत दे दी। दिलशाद के जाने के बाद मैं एक मर्तबा फिर माजिद अली के कातिल के बारे में सोचने लगा। ऐसा शख्स कौन हो सकता था? मगर मुझे कोई जवाब फिलहाल न मिल सका। फाटक वाले उमर फारूक की एक बात बार बार मेरे जहन में तकरार कर रही थी। ये बात उसकी भी नहीं बल्कि उस अजनबी मुसाफिर की थी जिससे उमर फारूक ने इस्तफसार किया था कि आखिर उसे जाना कहाँ है, तो उसने बेसाख्ता जवाब दिया था, रेलवे स्टेशन। उस अजनबी नामालूम मुसाफिर के जवाब से मेरे जहन में फौरन सवाल पैदा हुआ था कि वो रेलवे स्टेशन क्यों जाना चाहता था। मेरे जहन ने मौजूदा हालात के तनाजुर में ये जवाब दिया था कि अपने साथियों सदाकत और सरफराज से मिलने, क्योंकि मुझे वो तीनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे नजर आते थे। इससे ये भी जाहिर होता था कि वो तीनों लाहौर ही से माजिद अली के ताक़ुब में आए थे। उन्होंने ताश के बहाने बड़ी फनकारी से माजिद को अपना दोस्त बनाया। फिर जब ट्रेन उमर फारूक वाले फाटक पर सुस्त हुई, तो अजनबी मुसाफिर माजिद को मौत के घाट उतारने के बाद जीटी रोड के रास्ते स्टेशन की तरफ रवाना हो गया। इस थ्योरी के मुताबिक सदाकत और सरफराज ने उस वक्त ट्रेन को खैरबाद कहा होगा जब वो गुजरांवाला के रेलवे स्टेशन से निकलने लगी होगी। रात को लगभग 9 बजे फोटोग्राफर दिलशाद की वापसी हुई। उसने मेरे हस्बे मंशा हर खाके के 3-3 फोटोग्राफ्स तैयार कर दिए थे। गोया अब असल को मिलाकर मेरे पास उन 3 अफराद की शनाख्त के लिए 4-4 कापियां जमा हो गई थीं। मैंने दिलशाद का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और वो मुझे सलाम करने के बाद रुखसत हो गया। 13 जनवरी की सुबह मैं इलाका एसपी के दफ्तर जाकर उनसे मिला और उन्हें सूरत हाल से मुकम्मल तौर पर आगाह कर दिया। एसपी साहब निहायत ही ईमानदार और फर्ज शनास पुलिस ऑफिसर थे। उन्होंने बहुत तवज्जो के साथ मेरी बात सुनी और मेरे खामोश होने पर कहा, सफ्तर हयात, हालात वाकई बहुत गंभीर और हसास नौयत के हैं। मैं समझता हूँ माजिद के कातिल की तलाश के लिए तुम्हें 3 महाजों पर लड़ना होगा। यस सर, मैं भी कुछ ऐसा ही सोच रहा हूँ। सर, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, फिर मेरे लिए क्या हुक्म है? सफदर हयात, तुम एक मेहनती और दयानतदार पुलिस ऑफिसर हो। तुमने अब तक इस केस में बड़ी दौड़ धूप की है, लिहाजा मैं तुम्हारा बोझ कम करना चाहता हूँ। सर, मैं आपकी बात का मतलब नहीं समझ सका। सफदर हयात, तुम इन तस्वीरों के 2 सेट मेरे पास छोड़ जाओ। मैं ये मामला आला अफसरान के इल्म में लाकर लाहौर और लाला मूसे के महाजों पर उन अफराद के बारे में इंक्वायरी करवाता हूँ। तुम 2 दिन के बाद दोबारा दफ्तर आकर मुझसे मिलना। इंशाअल्लाह कोई अच्छी खबर ही सुनने को मिलेगी। एसपी साहब की बात मेरी समझ में बैठ गई। ताहम मैं ये पूछे बिना न रह सका कि सर, इन दिनों में मैं क्या करूंगा? तुम एक फाल और एक जिम्मेदार पुलिस अफसर हो। जाहिर है तुम हाथ पर हाथ रखकर तो बैठ नहीं सकते। तुम बाकी की फोटोज की मदद से अपने थाने की हदूद में कातिल या कातिलों की तलाश का काम जारी रखो। खसूसन जाए वकुआ के गिरदो नवा के इलाके की कड़ी छानबीन अज हद जरूरी है। वहां से कातिल के सिलसिले में कोई ठोस सुराग मिल सकता है। ओके सर, मैं आपका हुक्म बजा लाऊंगा। एसपी साहब ने मेरे लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और मैं उन्हें सलूट करके वापस आ गया। उसी रोज वापस थाने पहुंचने पर मैंने एएसआई फिदा हुसैन को अपने पास बुलाया। वो मेरे पास आया तो मैंने कहा, फिदा हुसैन, माजिद मर्डर केस में अब तक जो तफ्तीश हो चुकी है वो तुम्हारे भी इल्म में है। अगर किसी बात से तुम्हें वाकफियत ना हो तो बताओ। उसने कहा, सर, मुझे हर बात से वाकफियत है। आप हुक्म करें, मामला क्या है? मामला ये है कि मैंने फोटोग्राफ्स का एक सेट उसके सामने रखते हुए कहा, इन 3 अफराद में से कोई एक माजिद का कातिल हो सकता है। तुम अपनी मर्जी के 2 कांस्टेबलों को अपने साथ रखो और अपनी अकल के मुताबिक इन अफराद का खोज लगाने की कोशिश करो। यूं समझ लो कि आज से इस केस के तफ्तीशी अफसर तुम ही हो। वो बड़े जोश से बोला, मैं आपको मायूस नहीं करूंगा मलिक साहब। विश यू गुड लक। इन अल्फाज के साथ ही मैंने उसे रुखसत कर दिया। आइंदा 2 रोज तक मैं भी एसपी साहब के मुताबिक हाथ पर हाथ रखे खामोश नहीं बैठ सका था। अगरचा मैंने फिदा हुसैन को इस केस की तफ्तीश की जिम्मेदारी सौंप दी थी, लेकिन मैं अपने तौर पर भी तगो-दो जारी रखे हुए था। 2 दिन तक स्टार्ट रहने के बावजूद तफ्तीश की गाड़ी अपनी ही जगह पर खड़ी नजर आ रही थी। हस्बे प्रोग्राम मैं 2 दिन के बाद एसपी साहब से मिलने उनके ऑफिस पहुंचा तो एक अच्छी खबर मेरी मुंतजिर थी। एसपी साहब ने मुझे मुबारकबाद देते हुए कहा, सफ्दर हयात, मुबारक हो। मैंने तुम्हारे केस की जड़ खोद निकाली है। अब इस जड़ को सुखाकर और कूट पीस कर कुश्ता तुम्हें खुद तैयार करना होगा।
سر لگتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی بہت بڑی خوشخبری ہے۔ میں تمہیں زیادہ سسپینس میں نہیں ڈالوں گا، انہوں نے کہا۔ تمہارے لیے خوشخبری اور مبارکباد یہ ہے کہ تم نے مجھے جن مشکوک افراد کے فوٹوگرافز مہیا کیے تھے، میں نے بالائی سطح پر ڈوریاں ہلا کر ان کا سراغ لگا لیا ہے۔ یہ تو واقعی بہت بڑی خبر ہے سر، وہ مجھے تفصیل بتانے لگے۔ میں نے تمہاری فراہم کردہ تصویروں کا ایک سیٹ گجرات اور دوسرا لاہور بھجوایا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنے اعلیٰ افسران کو تمہاری کارکردگی کی رپورٹ بھی پیش کر دی تھی۔ ضلع گجرات سے لالا موسیٰ کے اندر تفتیش کے گھوڑے دوڑائے گئے، لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ برآمد نہ ہو سکا۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنے بارے میں غلط بیانی سے کام لیا تھا۔ ان کا تعلق لالا موسیٰ سے بالکل بھی نہیں تھا۔ لیکن لاہور سے موصول ہونے والی خبر نے ساری کوفت اور مایوسی کو دھو ڈالا ہے۔ میں نے اوپر کہہ کر گھوڑے شاہ اور اس کے گرد و نواح کے علاقے میں تفتیش کروائی تو پتہ چلا کہ ان تینوں افراد کا مختلف تھانوں میں ریکارڈ موجود ہے۔ تم نے جس بندے کا نام صداقت بتایا وہ در حقیقت رفیق عرف فیقہ ہے، اور سرفراز کا اصل نام سلیم عرف موٹا سیما پتہ چلا ہے، جبکہ اجنبی مسافر کے ٹائٹل والا وہ زرافہ مار کا بندہ ایوب ہے۔ ان میں سے فیقہ اور موٹا سیما کا تعلق لاہور کے علاقے مصری شاہ سے ہے، جبکہ ایوب دو موریا پل کے قریب رہتا ہے۔ وہ لوگ چھوٹے موٹے جرائم میں کئی مرتبہ پولیس کے ہتھے چڑھ چکے ہیں۔ ایوب نے تو 7-8 سال کی جیل بھی کاٹ رکھی ہے۔ سر ہمارے لیے یہ کسی بڑی کامیابی سے کم نہیں، میں نے اضطراری لہجے میں کہا۔ اب میرے لیے کیا حکم ہے؟ میرا کام ختم ہو گیا صفدر حیات، یہاں سے تمہارا کام شروع ہوتا ہے، ایس پی صاحب نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ میں تمہیں ایک خاص لیٹر تیار کروا دیتا ہوں، تم مقتول کے چچا اصغر علی کو اپنے ساتھ لے کر فوراً لاہور روانہ ہو جاؤ۔ میں تمہیں بتا دوں گا کہ لاہور ہیڈ کوارٹر پہنچ کر کس سے ملنا ہوگا۔ اس کے بعد کی ہدایات تمہیں وہی پولیس آفیسر دے گا میں جس کے پاس تمہیں بھیج رہا ہوں۔ اوکے سر، میں وہی کروں گا جو آپ کا حکم ہوگا۔ سر کیا ان تین افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے؟ سمجھو کہ وہ تینوں پولیس کی نگرانی ہی میں ہیں، انہوں نے گول مول جواب دیا۔ انہیں باقاعدہ گرفتار تو نہیں کیا گیا، لیکن پولیس جب چاہے گی انہیں پکڑ لے گی۔ ٹھیک ہے سر، میں آج ہی لاہور روانہ ہوتا ہوں۔ تمہیں 10 منٹ مزید میرے آفس میں رکنا ہوگا۔ وہ لیٹر ٹائپ کروا کے میں تمہارے حوالے کر دوں، پھر تم جا سکتے ہو۔ آئندہ 10 منٹ کے اندر مذکورہ لیٹر ٹائپ کر کے میرے حوالے کر دیا گیا۔ ایس پی صاحب نے کسی بڑے پولیس آفیسر لطیف کھوسا سے ملنے کو کہا تھا۔ لطیف کھوسا صاحب پولیس ہیڈ کوارٹر میں ہوتے تھے۔ ایس پی کے مطابق میرے والے کیس کی ڈوریاں کھوسا صاحب کے ہاتھ میں تھیں۔ میں تھانے واپس آیا اور اصغر علی کو فوراً اپنے پاس بلا لیا۔ سپہر 3 بجے ہم نے شیخو پورہ موڑ سے لاہور جانے والی بس پکڑی اور اس میں بیٹھ کر اپنی منزل کی جانب روانہ ہو گئے۔ اصغر علی بھی میری طرح خاصا پرجوش نظر آ رہا تھا۔ راستے بھر ہم ماجد اور 3 افراد کے بارے میں باتیں کرتے رہے جن کی حتمی شناخت کے لیے میں اصغر علی کو اپنے ساتھ گجرانوالہ سے لاہور لے کر جا رہا تھا۔ یہ ایک نہایت ہی اہم مشن تھا اور میں نے مجرموں کی گرفتاری کا بھی پورا بندوبست اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا۔ ماجد علی کو میرے تھانے کی حدود میں موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا، لہٰذا قاتل کو گرفتار ہو کر بھی میرے تھانے کی حوالات میں آنا تھا۔ لگ بھگ 4:30 سپہر ہم پولیس ہیڈ کوارٹر پہنچ گئے۔ میں نے اصغر علی کو باہر بٹھا کر لطیف کھوسا صاحب سے ایک بھرپور ملاقات کی۔ انہوں نے میرے ساتھ اسلم جنجوعہ نامی ایک پولیس اہلکار کو لگا دیا۔ اسلم جنجوعہ پولیس کی گاڑی میں بٹھا کر ہمیں منزل مقصود تک لے گیا۔ وہ ایک دراز قامت اور ڈیل ڈول والا آدمی تھا۔ راستے میں ہمارے بیچ ہلکی پھلکی گفتگو بھی ہوتی رہی تھی۔ اس نے اپنے بارے میں صرف اتنا ہی بتایا تھا کہ وہ لطیف کھوسا صاحب کے ساتھ ہی ہوتا ہے۔ یہ لوگ خاص قسم کے آپریشنز ڈیل کرتے تھے۔ میں اور اصغر علی جن مجرموں کی شناخت کے لیے گجرانوالہ سے لاہور پہنچے تھے، اسلم جنجوعہ نے ان کا ذکر تک نہیں کیا تھا۔ جنجوعہ صاحب ہمارے ساتھ دوستانہ انداز میں پیش آ رہے تھے، تاہم ان کے رویے میں ایک خاص نوعیت کی سنجیدگی پائی جاتی تھی۔ وہ ہمیں جس منزل پر لائے تھے وہ لاہور کے شاہی قلعے کا عقبی علاقہ تھا۔ گاڑی سے اتر کر ہم ایک ایسے مکان کی طرف بڑھے جو اپنی شکل ہی سے متروک اور غیر آباد دکھائی دیتا تھا۔ اس مکان کے دروازے پر ایک وزنی قفل پڑا نظر آیا۔ جنجوعہ صاحب نے جیب سے قفل کی چابی برآمد کرتے ہوئے کہا، ان بدماشوں کو ہم نے کل ہی گرفتار کر لیا تھا، وہ اس گھر کے اندر بند ہیں۔ میں اس کی بات سمجھ گیا تھا، پھر بھی میں نے پوچھا، آپ کن بدماشوں کی بات کر رہے ہیں جنجوعہ صاحب؟ جن کی تلاش میں آپ اور شناخت کے لیے آپ کا ساتھی اصغر علی یہاں آئے ہیں، وہ تینوں اسی مکان کے ایک کمرے میں بند ہیں۔
جب آپ لوگ تصدیق کر دو گے کہ یہی تمہارے مطلوبہ بندے ہیں تو پھر انہیں باقاعدہ حوالات میں منتقل کر دیا جائے گا۔ میں نے مزید کوئی سوال نہیں کیا۔ ہم مذکورہ مکان کے اندر داخل ہوئے۔ مکان کے اندر داخل ہونے کے بعد پتہ چلا کہ مجرموں کی نگرانی کے لیے ایک مسلح پولیس اہلکار بھی وہاں موجود تھا۔ اس اہلکار نے اسلم جنجوا کے حکم پر اس کمرے کا تالا کھولا جس کے اندر تینوں مجرم قید تھے۔ اصغر علی کا جیسے ہی ان سے سامنا ہوا، اس نے سیکنڈ کے ہزارویں حصے میں فیقے کو صداقت کے نام سے اور اسلم موٹے کو سرفراز کے نام سے پہچان لیا۔ البتہ ایوب کے حوالے سے اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ اصغر علی پر نگاہ پڑتے ہی فیقہ اور اسلم موٹے نے جو ری ایکشن دیا وہ اس بات کا ٹھوس ثبوت تھا کہ انہوں نے بھی اصغر علی کو فوراً پہچان لیا تھا۔ وہ اصغر علی کو دیکھتے ہی بری طرح چونک پڑے تھے۔ اس کے بعد کے مراحل بڑی آسانی سے طے ہو گئے۔ اسلم جنجوا نے ان تینوں کو باقاعدہ ہتھکڑیاں لگا کر ایک تفتیشی مرکز میں پہنچا دیا۔ اس نوعیت کی تمام تر ہدایات لطیف کھوسا صاحب نے پہلے ہی جنجوا صاحب کو دے رکھی تھیں۔ تفتیشی مرکز میں پورے تم تراک کے ساتھ جب اسلم جنجوا نے رفیق عرف فیقہ، سلیم عرف موٹا سیما اور ایوب لم ڈھینگ سے پوچھ تاچھ کی تو خاصے تسلی بخش نتائج برآمد ہوئے۔ اصغر علی کو دیکھ کر فیقہ اور سیما جس طرح چونکے تھے وہ ان کے مجرم ہونے کا بڑا واضح ثبوت تھا۔ وہ لوگ پولیس کی کڑی تفتیش کے سامنے زیادہ دیر نہیں ٹھہر سکے تھے۔ ان کے اقبالی بیان سے جو بات سامنے آئی اس کا خلاصہ یہ ہے: ماجد کے قتل کی منصوبہ بندی میں وہ تینوں شریک ضرور تھے، لیکن بد نصیب ماجد کو صرف ایوب ہی نے تنے تنہا موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ واقعات کے مطابق ماکھا نامی اور دودھ فروش نے ایوب کو ماجد علی کے قتل کا کام سونپا تھا اور ایک موٹی رقم بھی اس کام کے لیے دی تھی۔ ایوب کو ماجد کی صورت دکھا کر بتا دیا گیا تھا کہ یہ بندہ اپنے خاندان کے ساتھ کتنے بجے لاہور ریلوے اسٹیشن سے ٹرین میں سوار ہوگا اور کتنے بجے وہ ٹرین گجرانوالہ پہنچے گی۔ ماکھا دودھ فروش نے ایوب کو خاص ہدایت کی تھی کہ ماجد کو گجرانوالہ کی حدود میں موت کے گھاٹ اتارنا ہے۔ ایوب نے فیقہ اور سیما کو اپنی مورل سپورٹ کے لیے ساتھ رکھ لیا تھا۔ ان تینوں میں گہری دوستی تھی اور وہ مل بانٹ کر کھانے کے قائل تھے۔ بہت سارے جرائم انہوں نے ایک ساتھ مل کر کیے تھے۔ پروگرام کے مطابق فیقہ اور سیمے نے تاش کے کھیل کا ڈرامہ رچایا اور بڑی ہوشیاری کے ساتھ ماجد سے دوستی کر لی۔ ایوب بھی بہت جلد ماجد کے ساتھ گھل مل گیا۔ ماجد بیچارے کو مطلق احساس نہ ہوا کہ وہ جن لوگوں سے دوستی گانٹ رہا ہے وہ تو اسے موت کے گھاٹ اتارنے کے منصوبہ بندی کے ساتھ ٹرین پر سوار ہوئے ہیں۔ جب ٹرین گجرانوالہ کی حدود میں داخل ہوئی تو ان تینوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارے کر کے ایوب کو گرین سگنل دے دیا۔ ایوب کوئی خوبصورت بہانہ بنا کر ماجد کو ٹرین کے دروازے تک لے گیا۔ ان کی دیکھا دیکھی فیقہ اور سیما بھی ان کے پیچھے جا کر کھڑے ہو گئے تاکہ ناکامی کا امکان باقی نہ رہے۔ پھر اصغر علی کالونی والے پھاٹک پر جیسے ہی ٹرین کی رفتار دھیمی ہوئی، ایوب نے میکانکی انداز میں ماجد کو دھکا دیا اور خود بھی اس کے پیچھے تاریکی میں کود گیا۔ موسم کی شدت کے باعث ٹرین میں بہت کم مسافر سفر کر رہے تھے۔ وہ لوگ لگ بھگ 10 منٹ تک دروازے میں کھڑے رہے اور اس دوران میں کوئی مسافر ان کی طرف نہیں آیا تھا۔ کسی کو اس بات کی خبر بھی نہ ہو سکی کہ دو افراد ٹرین سے اتر چکے ہیں۔ فیقہ اور سیما اطمینان سے اپنی سیٹوں پر آ کر بیٹھ گئے۔ ماجد بیچارہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اسے اچانک دھکا دے کر ٹرین سے باہر پھینک دیا جائے گا۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھل کر موجودہ صورتحال پر غور و فکر کرنے کے قابل ہوتا، ایوب بجلی کسی صورت کے ساتھ اس کے سر پر پہنچا اور پھر تیز دھار خنجر سے شہ رگ کاٹ کر ماجد کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ آلائے قتل کو اس نے ادھر اندھیرے ہی میں پھینکا اور جائے وقوع سے 9 2 11 ہو گیا۔ وہ چونکہ اس علاقے سے واقف نہیں تھا لہٰذا اس نے پھاٹک والے عمر فاروق سے جی ٹی روڈ کا راستہ پوچھا۔ ان تینوں کے بیچ یہ طے ہو گیا تھا کہ ایوب اپنا کام نمٹانے کے بعد سیدھا ریلوے اسٹیشن پہنچے گا۔ فیقہ اور سیما اسے اسٹیشن پر مل جائیں گے۔ پھر یہ تینوں ایک ساتھ لاہور کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ یہ سب تو ٹھیک تھا کہ ماجد علی کا قاتل گرفت میں آ گیا تھا اور اس نے اقبال جرم بھی کر لیا تھا، لیکن میرے ذہن میں کچھ باتیں کھٹک رہی تھیں۔ لہٰذا میں نے ایوب لم ڈھینگ عرف زرافہ مار کا انسان سے سوال کیا: ماکھا شیر فروش نے تمہیں ماجد کے قتل کے لیے کتنی رقم دی تھی؟ 500 روپے، اس نے جواب دیا۔ یہ جاننے کے لیے کہ یہ خطیر رقم کیوں خرچ کی میں نے ایوب سے استفسار کیا: ماکھے کی مقتول کے ساتھ کیا دشمنی تھی؟ میں صرف اپنے کام سے کام رکھتا ہوں، وہ نحیف سی آواز میں بولا۔ دوسری پارٹی کے معاملات میں دخل دینا میرے اصول کے خلاف ہے۔
इकबाल जुर्म के बाद तुम और तुम्हारे सारे असूल वसूल तो जाएंगे खू खाते। ये बताओ, तुम आंखें बंद करके किसी भी पार्टी से काम पकड़ लेते हो या? मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ा तो वो जल्दी से बोला, ये बंद आंखों का खेल नहीं है जनाब। जब तक सामने वाले पर पूरा भरोसा ना हो, मैं आग और पेट्रोल के इस खेल में हाथ नहीं डालता। इसका मतलब है तुम्हें माखा शीर फरोश पर मुकम्मल भरोसा था? जी हाँ, बिल्कुल, वो बड़े वसूख से बोला। मसलन क्या भरोसा था? यही कि मैं उसे अच्छी तरह जानता था। वो अपनी बात की वजाहत करते हुए बोला, वो कौन है, कहाँ रहता है, और कहीं मुझे फंसाने के लिए कोई चाल तो नहीं चल रहा। ठीक है, मुझे बताओ, माजिद अली की जिंदगी का सौदा करने वाला माखा कौन है और कहाँ रहता है? उसका असल नाम मुस्तकीम शाह है, अयूब ने बताया। किसी जमाने में वो पहलवानी करता था, फिर बदमाशी और गुंडागर्दी वगैरह में भी उसने कदम रख दिया। आजकल रिटायर्ड जिंदगी गुजार रहा है। उसने उधर घोड़े शाह में दूध दही की दुकान बना ली है। वो दुकानदारी भी करता है, और कोई ऐसा वैसा काम आ जाए तो अपना कमीशन रख कर हम लोगों से करवाता है। अगर उसने मुझे 500 रुपए दिए हैं तो यकीनन किसी से ज्यादा ही वसूल किए होंगे। अयूब की सारी बकवास गई जहन्नुम में। मेरे लिए सबसे अहम बात यह थी कि माखा शीर फरोश लाहौर के महल्ले घोड़े शाह का रहने वाला था। ये सारा फितना घोड़े शाह से उठा था, लिहाजा इसका इख्तिताम भी घोड़े शाह ही में होना था। मैंने असलम जंजुआ से कहा, जंजुआ साहब, माखे को फौरी तौर पर शामिल तफ्तीश करना बहुत ज़रूरी है। मैं भी ऐसा ही समझता हूँ। फिर 1 घंटे के बाद जब माखा शीर फरोश को गिरफ्तार करके इस तफ्तीशी मरकज पर लाया गया, तो दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो गया। माखे को जैसे ही पता चला कि पुलिस ने ना सिर्फ ये कि अयूब को गिरफ्तार कर लिया है, बल्कि उसने अपने जुर्म का इकरार भी कर लिया है, तो उसने किसी किस्म की मुजाहमत का मुजाहरा करके अपनी हड्डियों का सुरमा बनवाने के बजाय हकाइक बयान करने का फैसला किया। मुस्तकीम शाह पहलवान उर्फ माखा शीर फरोश के बयान के मुताबिक इस काम के लिए घोड़े शाही के एक बासी सफदर अली ने उसे 700 रुपए नकद अदा किए थे। उसने 200 अपनी जेब में रखे और 500 के एवज यह काम अयूब को सौंप दिया। अल्लाह अल्लाह, खैर सल्ला। सफदर अली मकतूल माजिद का होने वाला, बल्कि कभी ना हो सकने वाला ससुर था। आइंदा 1 घंटे के अंदर वो भी तफ्तीशी मरकज में मौजूद था। बुशरा का बाप सफदर अली कोई आदी मुजरिम नहीं था, लिहाजा उसने तफ्तीशी मरकज का माहौल देख कर ही सब कुछ साफ और सच बताने का फैसला कर लिया। सफदर अली को इस बात की खबर नहीं थी कि माजिद को कत्ल कर दिया गया था। उसने माखे को 700 रुपए माजिद के हाथ पांव तोड़ने और हड्डी पसली एक करने के लिए दिए थे, और ये हिदायत भी की थी कि माजिद पर यह हमला उस वक्त किया जाए जब वो गुजरांवाला की हदूद में दाखिल हो चुका हो, ताकि इस जालमाना कार्रवाई का इल्ज़ाम उस पर ना आ सके। 9 जनवरी को उसके पड़ोस में होने वाले हंगामे के बायस उसकी बेटी बुशरा की डोली नहीं उठ सकी थी, जिस बात का उसके दिलो दिमाग में बहुत ज्यादा गुस्सा था। उसने उसी गुस्से में अंधे होकर इंतकामन माखा को माजिद को माजूर बनाने के लिए ठेका दिया था। उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि अगर बुशरा की शादी नहीं हो सकी तो माजिद भी जिंदगी भर चारपाई पर लेटकर माजूरी के दिन गुजारे। लेकिन माखे ने इस मामले में कुछ ज्यादा ही एफिशिएंसी दिखा डाली थी। माजिद अली का कत्ल मेरे थाने की हदूद में हुआ था, और उसका कातिल था अयूब। लिहाजा अयूब की गिरफ्तारी और इकबाल जुर्म के बाद मेरा काम खत्म हो गया था। चालान की तैयारी में लाहौर और गुजरांवाले की पुलिस ने मिलकर काम किया, और इस केस से ताल्लुक रखने वाले जराइम पेशा अफराद जेल की सलाखों के पीछे चले गए। बाज़ औक़ात इंसान की हठ धर्मी और गैर हकीकत पसंदी बड़े ही तबाहकुन नताइज लेकर आती है। सफदर अली के बेटे कादरे ने करमू के साथ जो वाहयात मजाक किया था, गोशी की गवाही की सूरत में उसका बड़ा वाजिया सबूत मौजूद था, लेकिन सफदर अली कादरे को हक बजानिब समझ रहा था। इस मौके पर अगर सफदर अली और उसकी बीवी सफीना लचक का मुजाहरा करते हुए अपने नाबकार बेटे की गलती को तस्लीम कर लेते, तो यकीनन अकबर अली और सलीमा का गुस्सा ठंडा हो जाता, और करमू भी कादरे को डांट डपट करके मुतमईन हो जाता। इस तरह थोड़ी बहुत बदमजगी के बाद बहरहाल माजिद और बुशरा की शादी जरूर हो जाती। पहाड़ की बनिस्बत राई पर ज्यादा तवज्जो देने की जरूरत होती है, क्योंकि पहाड़ तो मीलों दूर से दिखाई दे जाता है, जबकि राई पहलू में भी पड़ी हो तो भी बाज औकात नजर नहीं आती। लेकिन जब ये ही राई पहाड़ की सूरत इख्तियार कर लेती है, तो फिर वही होता है जो इस केस में पेश आया।